Assalamu alaikum ji, I'm back. Are you there? Yusra, Yusuf is here, Shumaila is here, and nobody else is here. दो लोगों के लिए क्लास चलेगी. अब्दुल्ला साहब भी आ गए, नदीम भी आ गए. ओके, 4 लोग तो हो गए. चलें, थैंक यू. मोहम्मद तारे अब्बास भी हैं. मतलब वही लोग हैं जो इंटरेस्टेड हैं, बाकी कुछ खास वो नहीं शो हो रहा. थैंक यू उसरा. अच्छा जी, मैंने जी अभी एक मैसेज आप लोगों को किया है. अब मुझे नहीं पता, मेरे खैर वो मैसेज तो सभी को मिल जाएगा, लेकिन इधर मैं यहाँ पे ये बता दूं कि आपकी जो अटेंडेंस होती है यहाँ पर वो ऑटोमेटिकली मार्क हो रही है जितनी देर आप नेट पे रहते हैं हमारे साथ क्लास के अंदर. ये तो एक एस्पेक्ट है. अगर 3 घंटे की क्लास है तो अगर आप 80% टाइम क्लास में नहीं लगाते तो इस क्लास में आपकी एब्सेंट मार्क हो जाएगी. दूसरी बात, अगर आपकी ओवरऑल जो टोटल अटेंडेंस है वो 80% से कम होगी तो भी आप डिसक्वालीफाई करार पाएंगे, आप फाइनल एग्जाम नहीं दे पाएंगे. तीसरी जो इंस्ट्रक्शन मैं आपको देना चाहता हूँ, यूसरा आप कुछ कहना चाह रही हैं? यस सर, अस्सलाम वालेकुम सर. जी बात. सर काइंडली मैं जब आप स्टार्टिंग में नेम ले रहे थे अटेंडेंस की प्रेजेंट के लिए, उस टाइम भी मैं प्रेजेंट थी, लेकिन आपने ना मेरा नाम नहीं लिया. तो काइंडली मैं ये पूछना चाह रही हूँ कि क्या हमें नहीं पता चलता कि हम लोग इधर आपके पास शो हो रहे हैं अटेंटिव या नहीं हो रहे, तो वो फिर हमें कुछ शेयर हो सकता है कि हमारे इस टाइम कितनी अटेंडेंस रही है आपके इसके साथ जी मीटिंग के बिल्कुल, लिए? मैं आपकी डेली अटेंडेंस इनको भेज देता हूँ पीटीसीएल एकेडमी को. वैसे बेसिकली अटेंटिव रहने की बात नहीं है. पहला जो पॉइंट है वो तो ये है कि आप लॉग इन भी हुए हैं कि नहीं हुए. मेरा मतलब अभी 44 लोग रजिस्टर्ड हैं और टोटल जी 15 सर. लोग इस वक्त लॉग इन हुए हैं. तो आप मुझे बताइए कि जो बाकी लोग नहीं लॉग इन है उनका क्या बन रहा होगा. ठीक है. फिर ऐसे लोग भी हैं जो क्लास शुरू करते हैं, लॉग इन करते हैं, 2-3 मिनट बैठते हैं, फिर गायब हो जाते हैं. फिर ऐसे लोग भी हैं जो क्लास में आके बैठते हैं और म्यूट करके गायब हो जाते हैं, कमरे से ही गायब हो जाते हैं, या कोई और काम करने शुरू कर देते हैं. दे आर नॉट बॉदर्ड कि क्या हो रहा है क्लास में. खैर एनीवेज, मेरा पॉइंट सिर्फ इस वक्त है कि लॉग इन के हवाले से कि जो लोग जितनी देर लॉग इन रहते हैं उसके हिसाब से आपकी अटेंडेंस मार्क हो जाती है. दूसरा टॉपिक आपका है कि आप कितने अटेंटिव हैं. वो सिर्फ मुझे नजर आता है कि कौन कौन लोग अटेंटिव नहीं है, और उनसे वो मैं सिर्फ इस पर्पस के लिए इस्तेमाल करता हूं कि आप लोगों से क्वेश्चन आंसर करने के लिए. ठीक है जी. जो लोग क्वेश्चन नहीं पूछ रहे, जो बात नहीं कर रहे, या जिनका इनअटेंटिव स्टेटस शो हो रहा है, उनको मैं फिर एड्रेस कर लेता हूं और उनसे फिर पूछता हूं कि जनाब आप बताइए. वहां पे पता चल जाता है जो अटेंटिव नहीं है वो जवाब ही नहीं देता, वो होगा नहीं कमरे में, तो जवाब किस बात का देगा. ठीक है जी. तो ये एक सेकंड मोड है कि जो आपका फाइनल एग्जाम होना है उसकी तरफ ये चीजें काउंट होंगी. ये मकसद था. आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है. अगर आप क्लास में आ रही हैं और 3 घंटे बैठ रही हैं, सर 3 नहीं घंटे बैठ रही, 80% ऑफ टाइम अगर आपने क्लास में गुजारा है, अटेंडेंस का इशू आपका नहीं होगा. और दूसरी बात यह है कि जहां तक आपकी के अटेंटिव होने की बात है, तो वो मुझे नजर आ रहा होता है कौन अटेंटिव नहीं है. मुझे नजर आ रहा होता है कि कौन कौन लोग बोल रहे हैं, कौन से नहीं बोल रहे हैं, कौन से जो जो कोई अपना कंप्यूटर पे कोई और काम कर रहे हैं वो भी नजर आ रहा है. अभी इस वक्त भी मुझे एक बंदा नजर आ रहा है कि वो अपने कंप्यूटर पे कुछ और कर रहा है. खैर एनीवे, फॉरगेट अबाउट इट. तो आपको इसकी वरी करने की जरूरत नहीं है. मैं बिल्कुल किसी को अनड्यूली हार्म नहीं होगा, लेकिन जो मतलब हमसे ज्यादती कर रहे हैं वो ज्यादती तो फिर कोर्स के साथ कर रहे हैं ना. तो एनीवेज, ओके जी, आगे शुरू करते हैं जी. आप इस वक्त बता दीजिए कौन कौन लोग आगे हुए हैं. प्लीज रेज हैंड्स. ओके, 1 2 3 4 5 6 7 8, ठीक है, आधे से ज्यादा लोग तो आगे हुए हैं. राइट. गुलाम अब्बास, जिशान, रवेल, तमीज और उसरा अहमद, ये लोग नहीं है शायद. शायद हूँ. हजेफा हैं. गुलाम अब्बास आप कहाँ हैं? वो उनका प्रॉब्लम आया हुआ, कोई नेट का लगता है प्रॉब्लम है. और
चलें, ठीक है जी, हम शुरू करते हैं। काफी लोग हैं, बात की जा सकती है। अगला जनाब जो है वो टॉपिक है प्रोजेक्ट ड्राइव चेन। नाउ दिस इज अ वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक, अगर आप लोग थोड़े इसमें इंटरेस्ट लें। मैंने एक बात अभी कुछ देर पहले की थी कि जब भी ऑर्गेनाइजेशन में कोई तब्दीली या सिस्टम में कोई तब्दीली लानी होती है, जी शफीक साहब कुछ कहना चाह रहे हैं? मोहम्मद शफीक साहब कुछ कहना चाह रहे हैं आप? मैंने वो दूसरे बताया था कि आ गए हैं। ओके, वंडरफुल वंडरफुल, थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच। अच्छा जी, तो मैं ये कह रहा हूँ कि जब भी आप ऑर्गेनाइजेशन में कोई तब्दीली लाना चाहते हैं, कोई कॉन्टिन्यूस इंप्रूवमेंट करनी है, कोई प्रोसेस तब्दील करनी है, जब भी कुछ तब्दील करना है, मैंने एक बात आपसे कही थी कि चलते हुए सिस्टम को बदला नहीं जा सकता, क्योंकि जो चलता हुआ सिस्टम आपका ऑपरेशंस होते हैं, ऑपरेशंस आर बिल्ट ऑन एसओपीज, standard operating procedures, and they are bound to strictly abide by the SOPs. SOP चलते हुए सिस्टम की तो बदली नहीं जा सकती। आप ये नहीं कह सकते कि ये SOP आज तक तो थी, कल से नहीं होगी। ऐसा करने के लिए यू शुड बी श्योर ऑफ योर सेल्फ, आपने उसके अल्टरनेटिव जो आप प्रोसीजर डालना चाह रहे हैं उसको अच्छी तरह से टेस्ट किया हुआ हो। कहीं ऐसा ना हो कि वो इधर आप चेंज करें और इधर आपके मुंह पे बैकफायर कर जाए। सो बेहतर यही है कि एसओपीज को ना हिलाया जाए, और जो जो चीजें तब्दील करने की जरूरत है उस तब्दीली को लाने के लिए एक टेम्परेरी एंडेवर शुरू की जाए, एक प्रोजेक्ट शुरू किया जाए जो ये साबित कर दे कि ये तब्दीली वाकई लाई जा सकती है और कैसे लाई जा सकती है। जब प्रोजेक्ट कामयाब हो जाएगा तो फिर उसके रिजल्ट को हम अडॉप्ट कर लेंगे, हम एसओपी तब्दील कर लेंगे, हम पुरानी एसओपी को खत्म करके नए पेजेस उसकी जगह लगा देंगे और लोगों को उसके मुताबिक ब्रीफ कर देंगे, उनको उन्हें एजुकेट कर देंगे कि जनाब अब के बाद ये काम करने की ये एसओपी होगी। तो आपने देखा कि प्रोजेक्ट ऑर्गेनाइजेशन के अंदर कोई भी तब्दीली लाने का जो प्राइम मूवर है, जो जरिया है, वो प्रोजेक्ट ही बन सकता है। तो प्रोजेक्ट्स जो हैं वो तब्दीली को ड्राइव करते हैं। प्रोजेक्ट्स ड्राइव चेंज, ये मेरा अगला इसमें टॉपिक है। फॉर अ बिजनेस पर्सपेक्टिव, a project is aimed at moving organization from one state to another state in order to achieve a specific objective. तब्दीली ऑर्गेनाइजेशन में कैसे आती है? आज हम कहाँ खड़े हैं, कल हम कहाँ अपने आप को देखते हैं। ये दो डिफरेंट स्टेट हैं, वेयर यू आर एंड वेयर यू वांट टू बी। और आज आप जहां खड़े हैं और कल आप जहां अपने आप को देखते हैं, इनके दरमियान क्या तब्दीली है, यहां से वहां पहुंचने के लिए करना क्या पड़ेगा। जो कुछ करना पड़ेगा वो प्रोजेक्ट होगा, और जो अभी आपका स्टेट है जो कि शायद अच्छा नहीं है, जिसको आप तब्दील करना चाह रहे हैं, वो आपका करंट स्टेट है। और जो एक आपका ड्रीम स्टेट है, फ्यूचर स्टेट, कि फ्यूचर में हम ऐसा ऐसे किया करेंगे या इस तरह की कैपेबिलिटी होगी हमारी, तो उस स्टेट को मद्देनजर रखते हुए आप डिजाइन करते हैं कि आज के स्टेटस से फ्यूचर के स्टेटस तक पहुंचने के लिए हमें क्या क्या इकदाम करने पड़ेंगे, और वो इकदाम प्रोजेक्ट की सूरत में अमल पजीर होते हैं। तो हमारा लाजमी बात है कि इस स्टेट चेंज का एक मकसद होता है, उन स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स को हम अचीव करते हैं कि ये भी हो जाए, ये भी हो जाए, ये भी हो जाए, ये भी हो जाए। तो जो जो ऑब्जेक्टिव उसके अंदर आपने रखे हैं वो हो जाए तो आपका प्रोजेक्ट वो तब्दीली का सफर तय कर पाता है। प्रोजेक्ट के शुरू होने से पहले आप जहां खड़े हैं उसको हम करंट स्टेट कह रहे हैं, और होने के बाद, खत्म होने के बाद आप जहां पहुंच जाएंगे वो आपका फ्यूचर स्टेट कहलाएगा। ओके, चेंज के हवाले से मैंने शायद पहले भी जिक्र किया था कि अगर ये पिछली एक अलहदा से पीएमआई ने प्रैक्टिस गाइड बना रखी है, मैनेजिंग चेंज इन ऑर्गेनाइजेशन, और वो इसी बात को डिस्कस करती है कि एक ऑर्गेनाइजेशन में किस तरह
تبدیلیاں لائی جا سکتی ہیں اور تھرو پروجیکٹس کیوں کر یہ تبدیلیاں آ پاتی ہیں. For some projects, this may involve creating a transition state where multiple steps are made along a continuum to achieve a future state. تو یہ جو درمیانی راستہ ہے یا ٹرانزیشن اسٹیٹ ہے، ڈیورنگ دس ٹرانزیشن اسٹیٹ یا جب تک پروجیکٹ چلتا رہتا ہے آپ پرانے طریقوں سے ہی کام کرتے رہتے ہیں. پروجیکٹ اپنے نتائج جب دے دیتا ہے کامیابی کے تب تبدیلی امپلیمنٹ ہوتی ہے. مطلب نیا اسٹیٹ تبھی گین ہو پائے گا جب پروجیکٹ سکسیسفلی کمپلیٹ ہو جائے گا. تب ہم پرانی ایس او پی کو بدلنے کی اہلیت رکھتے ہیں. تب آپ فیوچر اسٹیٹ کے تحت آگے آرگنائزیشن کو بڑھا سکیں گے. Successful completion of a project results in the organization moving to the future state and achieving specific objective. تو اس کام کے لیے آپ ایک تو اس اسٹینڈرڈ کو ریفر کیجئے اور دوسرا اس ڈائیگرام کو دیکھیے جس کے اندر ایکس ایکسس کے اوپر اس نے دکھایا ہوا ہے ٹائم اور وائی ایکسس کے اوپر اس نے آپ کی بزنس ویلیو دکھائی ہے. ناؤ جہاں تک ٹائم کا تعلق ہے، اگر آج پروجیکٹ شروع ہوگا کرنٹ اسٹیٹ پہ تو ان آفٹر سم ٹائم جو مطلب کمپلیشن پروجیکٹ جب کی ہوگی تو دیٹ وڈ بی مائی فیوچر اسٹیٹ. سو سم ٹائم ول بی اسپینٹ in doing this project, and during the time of this project this transformation will happen, change will happen, and all the activities you will do to accomplish this transformation is through project activities. ایک اور چیز بھی مد نظر رکھیے گا، وہ یہ کہ جب ہم تبدیلی لاتے ہیں آرگنائزیشن میں، جب ہم کرنٹ اسٹیٹ سے فیوچر اسٹیٹ میں جاتے ہیں تو وہ کسی وجہ سے ہوتا ہے، اس کا کوئی فائدہ ہوتا ہے. ایسی شوقین ہونے کی وجہ سے ہم کرنٹ سے فیوچر اسٹیٹ میں جانے کی بات نہیں کرتے، اس کا کوئی ایکسپلیسٹ ایڈوانٹیج ہونا ضروری ہے. وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ جو اس وقت ہم جہاں کھڑے ہیں اس وقت ہماری جو بزنس ویلیو ہے فیوچر اسٹیٹ میں ہماری بزنس ویلیو بڑھنی چاہیے. مطلب ہم اپنی جو ورتھ ہے اس میں کچھ انکریز کرنا چاہ رہے ہیں، کچھ امپروومنٹ لانا چاہ رہے ہیں. اگر فیوچر اسٹیٹ میں پہنچنے کے سفر کے دوران ہم اتنا ہی کما رہے ہیں جتنا پہلے کماتے تھے تو پھر ایسے تبدیلی کا کیا فائدہ جس سے کوئی بہتری ہی نہیں آئی، کوئی بینیفٹ ہی نہیں ملا. سو ڈیفینیٹلی بزنس پوائنٹ آف ویو سے ہماری آرگنائزیشن کی وقت خوب سے خوب تر ہونی چاہیے. اگر ہم ایسا نہیں کر سکے تو پھر یہ سوالیہ نشان اٹھتا ہے کہ بھائی یہ اچھی چینج آپ نے کی ہے، فائدہ تو ہوا کوئی نہیں. سو یہ میرا وہی پوائنٹ جو میں نے آپ سے کہا کہ پروجیکٹس جو ہیں دے ڈرائیو چینج. دوسرا پوائنٹ لینے سے پہلے میں آپ سے پھر ایک بار پوچھتا ہوں کہ یہاں تک جو بات کی ہے پروجیکٹ ڈرائیو چینج کے حوالے سے کیا یہ سمجھ آئی؟ اور اگر کوئی اس کے اوپر بحث کرنی ہے، سوال کرنا ہے تو آپ بات کر سکتے ہیں. جی عبداللہ محمود صاحب. سر ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، پروجیکٹ انیبل بزنس ویلیو کریشن اور جو پروجیکٹ چینج ہے اس کو اگر ہم لوگوں کو ایک لائن میں ڈیفائن کرنا ہو تو واٹ ول بی دا اپروچ؟ ہم کس طرح ڈیفائن کر سکتے ہیں اس چیز کو؟ سر مجھے پہلے یہاں تک پہنچنے دیں، یہ سلائیڈ تو ابھی ہم نے ڈسکس نہیں کی. پہلے صرف چینج والی بات کے اوپر اگر ہم ڈسکس کر لیں. چینج والی بات چینج کا بتائیے، چینج میں آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ سر میں پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ اگر ہم نے پروجیکٹ چینج کو ڈیفائن کرنا ہو، جس طرح آپ نے بتایا نا کہ ہم لوگ کچھ پیرامیٹرز دیکھ کے کرتے ہیں چینج کو، ہم لوگ چلتے ہوئے بزنس کو چینج نہیں کرتے، چلتے ہوئے پروجیکٹ میں چینج نہیں لاتے. اس کو اگر ہم نے ڈیفائن کرنا ہو ایک سنگل لائن کے اندر، وہ ہم کس طرح کر سکتے ہیں؟ صرف سنگل لائنر. میرے حساب سے اس سے بہتر سنگل لائنر نہیں ہو سکتا کہ پروجیکٹ ڈرائیو چینج. اگر آپ اس کنسپٹ کو سمجھتے ہیں تو دس از دا ہول اسٹوری. مگر میں آپ کو بتاتا ہوں، آپ جو بات کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں
ऑर्गेनाइजेशन के या बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से। बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से आप ये पूछना चाह रहे हैं कि तब्दीली, आपने कहा चेंज और प्रोजेक्ट से चेंज नहीं, आप ये करिए बिजनेस में तब्दीली कब लाने की जरूरत है? जब बिजनेस में एनहांसमेंट करनी पड़े। आपका जो वे ऑफ वर्किंग है, जब आपने इसको डिजाइन किया था, जब इस एसओपी को बनाया गया था, तो उस वक्त शायद ये स्टेट ऑफ द आर्ट मेथड था, इससे बेहतर तरीका दुनिया में नहीं मिलता था। लेकिन ओवर द पीरियड ऑफ टाइम चीजें पुरानी हो गई, इर्द गिर्द का माहौल बदल गया, रिक्वायरमेंट्स बदल गई, और लाजमी बात है कि आपके ऑर्गेनाइजेशन ने अगर नए माहौल में जिंदा रहना है तो उन्हें वक्त से कदम मिला के चलना पड़ेगा। देयरफॉर आज की रिक्वायरमेंट्स के मुताबिक आपको अपनी एसओपीज को रिवाइज करना है। जो ही आपको ये जरूरत महसूस हो, ये जरूरत महसूस होने के लिए कुछ इंटरनल और कुछ एक्सटर्नल फैक्टर्स मैटर करते हैं। एक्सटर्नली आपका कस्टमर आपसे कहता है कि यार किस दुनिया में बैठे हुए हो, हमें तो चीज ऐसे चाहिए, तुम वही पुराने तरीके से बना रहे हो और अच्छी चीज नहीं बना रहे हो, या जो भी हमारे आजकल का क्राइटेरिया है वो मीट नहीं कर रहे हो। या कोई अंदरूनी मसाइल हो कि आपको कोई जो आपका सिस्टम है उस काम को करने का वो पुराना हो गया है, घिस गया है, और उसमें कुछ तब्दीलियां करने की जरूरत है, इंप्रूवमेंट्स हैं, एनहांसमेंट्स करने की जरूरत है, ये भी तब्दीली को आवाज दे रहा है। तो दोनों सूरतों में तब्दीली को आप आवाज दे रहे हैं। तब्दीली को आवाज देने का मतलब है कि हमें इस बात की रियलाइजेशन हो गई है कि हमारा करंट सिस्टम आजकल के तकाजों के मुताबिक नहीं रहा और तब्दीली रिक्वायर्ड है, जरूरत आ गई तब्दीली की। अब इस तब्दीली को लाया कैसे जाए, ये मैंने बात आपसे की थी कि जो सिस्टम चल रहा है, जो कन्वेयर बेल्ट प्रोसेस चल रहा है, उसको चलते चलते बदला नहीं जा सकता। ये ऑपरेशन की बात कर रहा हूं, ऑपरेशन बदला नहीं जा सकता, एसओपीज तोड़ी नहीं जा सकती, एसओपीज बगैर किसी टेस्टिंग के तब्दील नहीं की जा सकती। तो जो इंपॉर्टेंट चेंजेस हैं उनको लाने के लिए हम प्रोजेक्ट्स को जन्म देते हैं, उनको ऑब्जेक्टिव देते हैं कि भाई तुमने ये तब्दीली प्रोजेक्ट से देते हैं, ऑब्जेक्टिव देते हैं कि ये लाके दिखाओ, ये करके दिखाओ। जब वो करके दिखा देता है और हमें साबित हो जाता है कि ये मुमकिन है, तो फिर हम उस प्रोसीजर को या उस तरीकेकार को अपनी एसओपीज का हिस्सा बना लेते हैं और पुराने वाले तरीके को निकाल के बाहर फेंक देते हैं और लोगों को ट्रेन कर देते हैं कि जनाब अब आपने इस तरीके से काम करना है। उनको एजुकेट कर दिया जाता है। अल्टीमेटली तब्दीली जो है वो लागू हो गई। लेकिन पॉइंट ये था कि तब्दीली लाने के लिए हमेशा प्रोजेक्ट ही करना पड़ेगा। इस सारा खलासा इसका जो बनता है वो 3 वर्ड्स में बनता है, प्रोजेक्ट्स ड्राइव चेंज। जी अब्दुल्ला साहब, कुछ बात समझ आई? बिल्कुल सर, थैंक यू सो मच। एनीवन एल्स, कोई और इस बारे में बात करना चाहेगा? ओके, अगला जो टॉपिक है हमारा वो उतना ही इंटरेस्टिंग है, बल्कि अगर आपको देखा आपने पिछले डायग्राम में जो हमने कहा था कि अगर तब्दीली आती है तो बिजनेस वैल्यू भी बढ़नी चाहिए, कहा था ना जी, एक पॉइंट हमने रेज किया था, तो एक इशारा हमने दिया था। अगला पॉइंट उसी के ऊपर है कि प्रोजेक्ट्स इनेबल बिजनेस वैल्यू क्रिएशन। मतलब प्रोजेक्ट को ये इंश्योर करना है कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन की बिजनेस वैल्यू में भी कुछ इजाफा हो। ऐसा ना हो कि बिजनेस वैल्यू घट जाए तब्दीली लाने से, या वो वहीं स्टैटिक रहे जो पहले थी। आपकी कोशिश ये होनी चाहिए कि हर तब्दीली के साथ खूब से खूब तर आपकी बिजनेस वैल्यू बढ़े। सवाल ये पैदा होता है कि ये बिजनेस वैल्यू है क्या भला? तो इस सवाल का जवाब देने के लिए पीएमआई डिफाइन करती है बिजनेस वैल्यू को कि ये नेट क्वांटिफाइबल बेनिफिट है डिराइव्ड फ्रॉम अ बिजनेस एंडेवर। आप जब एक ऑर्गेनाइजेशन चला रहे हैं, एक बिजनेस एंडेवर चला रहे हैं, तो लाजमी बात है कोई बिजनेस ऑब्जेक्टिव भी होंगे, कुछ मुनाफा भी हासिल करना होगा, कुछ फायदा भी हासिल करना होगा। तो क्या वो फायदे मिल रहे हैं? तो मतलब आपने क्या सोचा था कि क्या बेनिफिट्स आपको मिलेंगे? व्हाट इज द नेट क्वांटिफाइबल बेनिफिट? अगर आज आपको ये कहा जाए कि आप बताएं कि आपके बिजनेस की क्या वर्थ है, दिस इज योर बिजनेस वैल्यू। मेरा मतलब है अगर आज आपके बिजनेस को इधर ही कड़े पांव बेचना पड़ जाए तो ये कितने पैसे खींच के लाएगा?
अब यहाँ पे ये मैं क्यों कह रहा हूँ, मैं ये नहीं कह रहा कि आप बेचने लगे हैं, मैं ये कह रहा हूँ टू असर्टन दी बिजनेस वैल्यू, आपकी बिजनेस की वर्थ का पता चल जाएगा। आप इसकी कीमत तो लगवा के देखें, तब आपको पता चलेगा कि की मार्केट में क्या वुक्कत है। इसके अंदर लाजमी बात है कि आप भी कुछ एक्सपेक्टेशंस कर रहे हैं। अब मैं वुक्कत सिर्फ लोगों से नहीं लगवा रहा, जो खरीदने वालों से नहीं लगवा रहा, इसके अंदर हम कंसल्टेंट से इंटरेक्ट करते हैं और वो वैल्यूएशन करते हैं। इवन आपने घर बेचना हो, पाकिस्तान में तो खैर इतना अच्छा कोई सिस्टम ही मौजूद नहीं है, बाहर के ममालिक में जब आपने कोई घर बेचना हो या कोई प्रॉपर्टी बेचनी हो तो उसके लिए कंसल्टेंट्स होते हैं जो बाकायदा आपके सारी प्रॉपर्टी की ट्रू वैल्यूएशंस करके आपको देते हैं और आपको एक वर्थ बता देते हैं कि आज की दुनिया में इस घर की या इस प्रॉपर्टी की ये कीमत हो सकती है। तब आपको एक फेयर अंदाजा हो जाता है कि लोग जो मार्केट में बैठे हुए हैं वो उनसे आपको क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए। लाजमी बात है जो मार्केट वैल्यू उसने आपको बताई है कंसल्टेंट ने, उससे तो ज्यादा ही मिलना चाहिए, उससे कम तो नहीं मिलना चाहिए। तो ये निगोशिएशन पॉइंट आ जाता है आपके पास। तो बस यही बात कि आपको ये पता तो हो कि आपकी वर्थ क्या है मार्केट में। तो बेनिफिट्स जो प्रोजेक्ट की वर्थ निकालने के लिए है, बेनिफिट्स जो हैं वो टेंजिबल भी हो सकते हैं, इंटेंजिबल भी हो सकते हैं और दोनों भी हो सकते हैं। In business analysis, business value is considered the return in form of elements such as time, money, goods or intangibles in return for something exchanged. इस हवाले से अगर बिजनेस मैनेजमेंट को या बिजनेस एनालिसिस को और ज्यादा बेहतर तरीके से समझना हो तो आपको पता ही है कि मैंने आपको बिजनेस एनालिसिस के स्टैंडर्ड का भी बताया था, इसकी गाइड का भी बताया था, तो ये इनको आप रेफर कर सकते हैं। लेकिन जनरली स्पीकिंग जो हम आम तौर पे यहाँ बात कर रहे हैं उस हवाले से business value in projects refer to benefits refer to benefits that the results of a specific project provide to its stakeholders। मतलब इस प्रोजेक्ट को करने की सूरत में ऑर्गेनाइजेशन के बेनिफिट्स को आप कितना बढ़ा रहे हैं, मतलब ओवरऑल बिजनेस वैल्यू में कितना इजाफा कर रहे हैं। तो इसके लिए हमें टेंजिबल्स और इनटेंजिबल्स को समझना होगा। अगर आपका बिजनेस है तो लाजमी बात है कि यू हैव पुट इन सर्टेन इन्वेस्टमेंट इनटू दिस बिजनेस एंड एज अ रिजल्ट योर बिजनेस क्या वर्थ है, मतलब आपने उन पैसा जो लगाया कहाँ लगाया, मतलब कोई इमारत खरीदी होगी, कोई मेज कुर्सियां खरीदी होंगी, कोई और एसेट्स खरीदे होंगे, जो भी कुछ खरीदा है उसकी एक करंट वर्थ तो होगी, राइट। इसके बाद जो आपके कमाई है, जो आप कमा चुके हैं अब तक, उसका कोई बैंक बैलेंस भी होगा, कोई एसेट्स भी होंगे, स्टॉक्स भी हो सकते हैं। तो जो मॉनेटरी एसेट्स हैं, स्टॉक होल्डर के पास इक्विटी है, यूटिलिटीज हैं, फिक्सचर्स हैं, टूल्स हैं, मार्केट शेयर है, ये सब कुछ आपका टेंजिबल है, इसको तो आप कैश पे बेच सकते हैं। लेकिन बहुत सी चीजें ऐसी हैं जो इनटेंजिबल हैं, जिनको शायद आराम से नापा नहीं जा सके। मिसाल के तौर पे गुडविल है, जिसको पगड़ी कहते हैं। मतलब आपकी एक बड़े मशहूर प्लाजे में एक दुकान है और वो दुकान की जो वर्थ है वो तो है अपनी जगह पर, लेकिन चूंकि वो उस प्लाजे में दुकान है और अगर आप उस दुकान को बेचेंगे तो आप सिर्फ आपको वो कोई गुडविल भी पे करेगा इन एडिशन टू द कॉस्ट ऑफ द शॉप। और वो गुडविल डिपेंड करती है, वो उसके हिसाब से बहुत बड़ी भी हो सकती है। इसी तरह आप अगर अपना ब्रांड भी बेच रहे हैं, साथ के मेरा लोगो भी ले लो, ट्रेडमार्क भी ले लो, तो उस सूरत में अगर वो आप ही के नाम से बिजनेस करने वाला है और इसी मशहूर ब्रांड को या ट्रेडमार्क को इस्तेमाल करने वाला है, उसके लिए भी वो बहुत से पैसे देने को तैयार हो जाएगा। फिर इंटेंजिबल कि इससे आवाम नास को क्या फायदा होता है। मिसाल के तौर पे एक ऐसा कोई चीज है जो आप बनाते हैं जो आम आवाम के बेनिफिट की चीज है, और अगर ये आज मार्केट से गायब हो जाए तो लोगों को बड़ी तकलीफ होगी। तो लाजमी बात है ये भी एक बड़ी वैल्यू एडेड का टाइप का आइटम है। स्ट्रेटेजिक अलाइनमेंट आपकी ऑर्गेनाइजेशन को इस को सबसे ज्यादा एडवांटेज या सबसे ज्यादा बेनिफिट वो ये बिजनेस दे रहा है, ये भी एक बात हो सकती है।
یا آپ کا ریپوٹیشن ہے کہ آپ لوگ اس طرح کا کام کرتے ہیں, آنےسٹ لوگ ہیں, وقت پہ کام کرتے ہیں, یہ اس کی بھی ایک ویلیو ہے. یہ ساری چیزیں ان کو اگر فائنینشیل ٹرمز کے اندر ٹرانسلیٹ کر کے ایک لمسم اماؤنٹ کیلکولیٹ کر لی جائے, دیٹ وڈ انڈیکیٹ یور بزنس ویلیو ایٹ اینی پوائنٹ ان ٹائم. So now coming back, the business value you have currently, current state میں آپ کی کیا بزنس ویلیو ہے اور فیوچر اسٹیٹ میں آپ کی بزنس ویلیو کیا ہوگی. یہ ضروری ہے کہ فیوچر اسٹیٹ میں آپ کی بزنس ویلیو بڑھنی چاہیے. گھٹنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اگر آپ اس کو سسٹین کرتے ہیں تو تھوڑا سوالیہ نشان تو اٹھتا ہے کہ بھائی اتنے ایفرٹ کر کے اتنا ٹائم گزار کے بھی آپ وہیں کھڑے ہیں جہاں آج سے 5 سال پہلے کھڑے تھے, تو یہ تو کوئی بات نہ ہوئی. مگر پھر بھی نیچے کی طرف نہ آئیں, اوپر کی طرف جاتے ہیں, جا سکتے ہیں تو وہ بہت اچھی بات ہے. تو بزنس ویلیو کریشن ہونی چاہیے. پھر آ جاتا ہے جی کہ یہ جو ہم کہتے ہیں کہ تبدیلیاں لانی ہیں, ان کی وجوہات کیا بنتی ہیں. ایک پروجیکٹ کو انیشیٹ کرنے کا کیا کانٹیکسٹ بنتا ہے, کیا ریزنز بنتی ہیں. 4 میجر ریزنز ہیں جس سے نئے پروجیکٹس کو انیشیٹ کیا جا سکتا ہے یا نئی تبدیلیاں آرگنائزیشن میں لانے کا فیصلہ کیا جا سکتا ہے. نمبر 1, میٹ ریگولیٹری, لیگل اور سوشل ریکوائرمنٹس. مطلب کہنے کا یہ ہے کہ آج کل کے حالات و واقعات کو دیکھتے ہوئے, گورنمنٹ ریگولیشنز کو دیکھتے ہوئے, قوانین اور سوشل ریکوائرمنٹس کو دیکھتے ہوئے, جو ہمارے پرانے سٹینڈرڈز تھے کام کرنے کے, دے آر نو مور ویلڈ, اور اب اس کرنٹ ریگولیشن یا قانون کے مطابق کام کرنے کے لیے مجھے اپنا وے آف ورکنگ بدلنا پڑے گا. تو یہ ایک وجہ ہو سکتی ہے پروجیکٹ کو انیشیٹ کرنے کی. دوسرا, سیٹسفائی اسٹیک ہولڈر ریکویسٹ اور نیڈس. کسٹمر ایک خاص پروڈکٹ مانگ رہا ہے, ایک خاص اس کی نیڈ شو کر رہا ہے, اور جو کہ ہم نہیں بناتے. ٹھیک ہے جی, یہ آپ, میں بڑی کامن اگزامپل دیتا ہوتا ہوں کہ جناب آپ کی گھی بنانے کی فیکٹری ہے ٹین کے ڈبوں میں, جیسے پرانے زمانے میں بنتے تھے, آپ نے دیکھے ہوں گے بچپن میں. اب وہ ٹین کے ڈبے کم خال خال ہی نظر آتے ہیں. اب وہ ٹیکنالوجی کافی چینج ہو گئی. اب وہ پلاسٹک کے پیکس میں آنا شروع ہو گئے ہیں, چھوٹے چھوٹے پلاسٹک کے بیگ میں, پیکٹس میں, ساشے سے بنے ہوتے ہیں, ان کے اندر جناب آئل آنا شروع ہو گیا. تو اب جناب آج کا کسٹمر جو ہے وہ ٹین کا ڈبہ شاید نہیں اٹھانا چاہتا, یا اس کو مینیج کرنا یا مینٹین کرنا پسند نہیں ہے. تو کسٹمر کہتا ہے کہ جناب آپ کا تیل تو بہت اچھا ہے, آئل تو بہت اچھا ہے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آئی ڈونٹ وانٹ دا ٹین کا ڈبہ. تو کسٹمر کی نیڈ اور ریکوائرمنٹ کے حساب سے آپ کو تبدیلی لانے کی ضرورت پڑ رہی ہے تو پھر پروجیکٹ کیا جا سکتا ہے. پھر تیسری ریزن ہو سکتی ہے کریٹ اینڈ امپروو اور فکس پروڈکٹ, پروسیس اور سروس. آپ جس طریقے سے کام کرتے ہیں, پروسیس کام کرنے کا, وہ مزید انہانس کرنے کی آپ کو ضرورت محسوس ہو رہی ہے. مطلب کانٹینیوس امپروومنٹ کا ایک فلسفی ہے کوالٹی میں کہ کوئی بھی پروسیس کبھی بھی حتمی نہیں ہوتا. آپ جتنا بھی اسے امپروو کر لیں, اس میں مزید امپروو ہونے کے چانسز باقی رہتے ہیں, اور وقت کے گزرنے کے ساتھ ساتھ واضح ہوتے جاتے ہیں. تو یہاں پر ان پروسیسز کو ایئر مارک کیا گیا ہے کہ جو مانگ رہے ہیں کہ ہمیں تبدیل کرو, ہمیں مزید ایفیشنٹ بنانے کی ضرورت ہے. یا آپ نے جو چیز بنائی ہے, وہ جو پروڈکٹ آپ کریٹ کرتے ہیں, اس کو, وہی بات ہے کہ مارکیٹ ڈیمانڈ بھی ہو سکتی ہے اور ادروائز بھی, آپ اس کو انہانس کرنے کے چانسز نظر آ رہے ہیں, آپ اس کو امپروو کر سکتے ہیں, یا اس میں جو فلاز تھے ان کو فکس کرنے کے لیے آپ پروجیکٹ کو جنم دے سکتے ہیں. چوتھی ریزن ہے امپلیمنٹ اور چینج بزنس اور ٹیکنالوجی اسٹریٹجی. مطلب آپ کا جو آرگنائزیشن ہے وہ اوور آل تو آرگنائزیشنل اسٹریٹجی کو فالو کر رہا ہے, لیکن اپروچ چینج ہو جاتی ہے آرگنائزیشنل لیول کے اوپر, اسٹریٹجی تبدیل ہو جاتی ہے, رخ تبدیل ہو جاتا ہے. تو اگر رخ آرگنائزیشن کا بدل گیا تو پھر تو پروجیکٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے, ایک نہیں بلکہ بہت سے پروجیکٹ کی ضرورت ہوگی ہر تبدیلی کو لانے کے لیے. تو یہ ایک سب سے بڑی ریزن بنتی ہے کہ جو ہی آرگنائزیشن اپنا ڈائریکشن چینج کرتی ہے تو اس کے اندر پائے جانے والے پروجیکٹس بھی یا تو غیر ضروری ہو جاتے ہیں یا نئے پروجیکٹس کو جنم دینے کی ضرورت پڑتی ہے. تو یہ ہے جناب
آپ کا پروجیکٹ کو انیشیٹ کرنے کا کانٹیکسٹ. So these factors influence an organization's ongoing operations and business analysis strategies. Leaders respond to these factors in order to keep the organizational viable. اگر آپ اپنی اور لیڈر کی بات ہو رہی ہے, پروجیکٹ مینیجر کی بات نہیں ہو رہی, آرگنائزیشن لیول پہ جو لیڈرز ہیں وہ اس بات پہ نظر رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ آرگنائزیشن کہیں ہماری آبسلیٹ تو نہیں ہوتی جا رہی, ہم کوئی پتھر کے زمانے کے تو نہیں بنتے جا رہے. تو آپ کو اپنی آرگنائزیشن کو زندہ رکھنے کے لیے اور ریس میں بھاگتے گھوڑوں کے ساتھ دوڑتے رہنے کے لیے آپ کو اس کو مسلسل اپ گریڈ کرنے کی ضرورت پڑتی ہے. Projects provide the means for organization to successfully make the changes necessary to deal with these factors. These factors ultimately should link to the strategic objective. جو کوئی بھی آپ نے تبدیلی لانی ہے اس کو ویلیڈیٹ کیجئے اپنے اسٹریٹجک آبجیکٹیوز کے حساب سے, وہ اسٹریٹجک آبجیکٹیوز کو سپورٹ لازمی کرتے ہوں اور بزنس ویلیو ضرور اس سے امپروو ہوتی ہو. دس شوڈ بی دا پرائم فیکٹر. یہ دو الگ الگ چیزیں ہیں, اسٹریٹجک آبجیکٹیوز اور بزنس ویلیو. پیچھے ہم نے بات صرف بزنس ویلیو کے حوالے سے کی تھی, اب میں بات کہہ رہا ہوں کہ دونوں چیزوں کے ساتھ آپ اپنے آپ کو الائن کریں. اگر آپ کے اسٹریٹجک آبجیکٹیو اچیو ہو رہے ہیں لیکن بزنس ویلیو انکریز نہیں ہو رہی تو یہ لمحہ فکریہ ہے کہ بھائی چلیں ٹھیک ہے, اسٹریٹجک آبجیکٹیو تو پورے ہو رہے ہیں, بزنس ویلیو کیوں نہیں بڑھ رہی, اس کے بارے میں کیا ہے. وہ پھر اگر آپ جسٹیفائی کرتے ہیں کہ نہیں جی اسٹریٹجک آبجیکٹیو زیادہ امپورٹنٹ ہیں, تھوڑا نقصان برداشت کر لیں گے, کوئی بات نہیں ہے, تو وہ آپ کی اسٹریٹجی ہو سکتی ہے. لیکن ایٹ لیسٹ ان دونوں چیزوں کو کمپیئر کرنے کی ضرورت ضرور ہے, اور جب بھی کوئی پروجیکٹ کیا جائے تو ان دونوں آبجیکٹیوز کو, اسٹریٹجک آبجیکٹیوز کو اور بزنس ویلیو کو ضرور کنسیڈر کیجئے کہ یہ کہاں پہ پلیس ہو رہے ہیں. اوکے جی, یہاں پہ میں پھر ایک دفعہ سٹاپ کروں گا اور آپ سے پوچھنا پسند کروں گا کہ آپ یہاں تک کیا سمجھے. کین سم ون بریف, یہ جو میں نے ابھی بزنس انالیسس کے حوالے سے ڈسکشن کی ہے, کوئی اس کو بریف کر دے ویری شارٹ ورڈز میں. کون کرے گا جی؟ اسرا یوسف, آپ ذرا بتائیے آپ کا کیا خیال ہے, یہ کیا ہم نے ڈسکس کیا ابھی تک؟ جی اسرا, مائک آن کیجئے گا اور بولیے گا. جی سر. جی جی, یہ جو ابھی میں بات کر رہا تھا بزنس انالیسس کے حوالے سے کہ کس طرح سے پروجیکٹ کو بزنس ویلیو انکریز کرنی چاہیے, اس کا کچھ خلاصہ سا کر کے بتا دیں ہمیں کہ کیا سمجھ آئی آپ کو. سر کائنڈلی ایک منٹ لاسٹ سلائڈ پہ جائیے گا, وہ میں نے بھی نوٹ کری تھی تو اس میں آپ کو کر دوں. یہ کون سی سلائڈ بتائیے گا مجھے. جی سر یہ والی. سر یہ والی جو بزنس پوائنٹ آف ویو سے ہم لوگ اس میں سر یہ والی نہیں, نیکسٹ والی, یہ تو سارا ہم نے اس میں بتایا ہوئے ہیں اسٹیک ہولڈرز اور یہ کیا کیا چیزیں اس میں انیشیشن ہوتی ہیں. جی سر, یہاں سے سر نیکسٹ. پیچھے یا آگے؟ سر آگے. یہ والی نہیں سر, اس سے آگے والی, یہ تو انیشیشن والی ہے. پیچھے کہہ رہی ہیں, یہ تو چینج پہ پہنچ گئے ہم واپس. سر یہ تو آپ بالکل اینڈ اسٹارٹ میں چلے گئے ہیں, یہ بالکل اسٹارٹ اس سے آگے جو آپ نے بالکل لاسٹ سلائڈ تھی جو آپ نے بھی آگے کی تھی نا, اس سے بالکل نیکسٹ پیچھے والی سلائڈ. جی سر آگے آگے. جی سر. یہ تو میں نے ڈسکس ہی نہیں کی. سر اس سے پیچھے والی تھی, اس سے پیچھے والی یہ تھی. جی سر. جی سر. جی جی بولیے, بجات نے بھی ہاتھ کھڑا کر دیا تو آپ جلدی سے اپنا پوائنٹ دے دیجیے. چلیں وجاہت کا پوائنٹ لے لوں, پھر آپ کی طرف آتا ہوں. جی سر.
جی وجاد جی بولیے. میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی. جی سر، اس سیشن میں جو ہم نے بیسکلی کیا ہے وہ ہم نے یہ جاننا چاہا کہ جو بزنس ویلیوز ہوتی ہیں نا اس کی کیا امپورٹنس ہوتی ہے ایک پروجیکٹ کے اندر. مطلب جب بھی آپ کچھ نیا چینج لے کر آتے ہیں تو وہ تبھی ممکن ہوتا ہے جب آپ کا جو پروجیکٹ ہوتا ہے نا وہ سکسیسفل ہو جاتا ہے. اور اس سکسیسفل میں یا جو بھی آپ کو پروجیکٹ کرتے ہیں تو آپ اس کو یہ ضرور دیکھتے ہیں کہ اس سے آپ کی بزنس ویلیو پہ کیا افیکٹ پڑتا ہے. اوکے. بزنس ویلیو ان ٹرمز آف آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ ویلیوز آپ کی ٹینجیبل بھی ہو سکتی ہیں اور انٹینجیبل بھی ہو سکتی ہیں. جی. تو اس جب آپ پروجیکٹ کرتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ بھائی اس ویلیوز کے اندر ہم نے اس پروجیکٹ کے ذریعے کیا انکریز کیا ہے، اور ہم پروجیکٹ کیوں کرتے ہیں یا پروجیکٹ کیوں انیشیٹ کیا جاتا ہے. اس کی جو بیسک ریزنز، کچھ ریزنز آپ نے ڈیفائن کیے ہیں، جس میں آپ نے بتایا کہ جب آپ کوئی پروجیکٹ انیشیٹ کرتے ہیں وہ فار شور کہ کچھ آپ کو ضرورت ہوتی ہے اکارڈنگ ٹو دا لیگل ایکشن، کوئی ضرورت پڑتی ہے لیگلی، گورنمنٹ کوئی انفلوئنس کرتی ہے، یا آپ تو دیکھتے ہیں کہ مارکیٹ میں چینجز آ گئی ہیں سوشل نیٹ ورک کے اندر، تو آپ کو اپنی پروڈکٹ یا اپنی کسی بھی پروسیس کو اس کے حساب سے ماڈیفائی کرنا ہوتا ہے. تو آپ جو ہے وہ ایک پروجیکٹ انیشیٹ کرتے ہیں تاکہ اپنے پروسیسز کو فکس کر سکیں یا پروڈکٹ کو انہانس کر سکیں کسٹمرز کے لیے. بالکل صحیح ہے. تو اس طرح کی آپ نے بات کی تھی اور آئل کی ایک ایگزامپل بھی دی تھی. بالکل نہیں، بہت بہت اچھا آپ نے وجاد بہت بہترین طریقے کے ساتھ آپ نے ایکسپلین کیا ہے. بلکہ میں یہ کہوں گا کہ جس طرح آپ نے سمجھا ہے اور جس طرح آپ نے ایکسپلین کیا ہے، آپ اب لوگوں کو بھی سمجھائیے گا. مطلب یو نو ہیو کانفیڈینس کہ یار یہ ایسے ہوتا ہے. جب لاجک سمجھ آ گیا، اب آپ دنیا کو جو ہے وہ سیدھا کر سکتے ہیں اور بتا سکتے ہیں کہ یہ جی ایسے نہیں، ایسے ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. تو ویری گڈ، ویری نائس. جی اسرا، میں واپس آتا ہوں آپ کی طرف. جی سر میں یہ بتانا چاہ رہی تھی، جو لاسٹ سلائڈ میں آپ نے پروجیکٹ انیشیشن کی بتائی تھی، جیسے انہوں نے بھی وجاہت صاحب نے بھی بتایا ہے کہ ہم لوگ انیشیٹ پروجیکٹ کیوں کرتے ہیں. ہمارے لیے بیسکلی 3 to 4 ٹرمز ہوتی ہیں کہ جس وجہ سے ہم لوگ انیشیٹ کرتے ہیں پروجیکٹ کرنے کے لیے. اب یہ پروجیکٹ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے اور ممبرس کے اوپر، جو پروجیکٹ مینیجر ہیں ان کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ پروجیکٹ کو کس طرح سے لے کر چلتے ہیں اور اس کو سکسیسفل آئیدر ہوتا ہے یا ہم ٹرمینیشن تک پہنچ جاتے ہیں. بیسکلی پروجیکٹ انیشیشن کے جو آپ نے فیزز یا وہ بتائے تھے کہ ہم کیوں کرتے ہیں، وہ جس طرح سے وجہ سے آپ نے بھی اس کو ڈیٹیل میں ایکسپلین کیا، اور آپ کی جو لاسٹ سلائڈ ہے اس میں بھی ہے کہ ہمیں سم لیگل باؤنڈریز ہوتی ہیں گورنمنٹ کی طرف سے یا اسٹیک ہولڈرس کی ہوتی ہے. جیسے آپ نے وہ باکسز کی ایگزامپل دی تھی، جی جی جس کے اندر اسٹیک ہولڈر کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے اور مارکیٹ میں وہ چیز نہیں ان ہوتی ہے اور چینج ہو گئی بھی ہوتی ہے، تو ہم لوگ اپنی ریکوائرمنٹ نیو پروجیکٹ کے ساتھ اس میں انہینس کر دیتے ہیں. بالکل صحیح ہے، بالکل صحیح ہے. نہیں بہت اچھا جی. مطلب مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے، آپ لوگ کم از کم آپ لوگ تو سمجھے. اور میں چاہتا یہ ہوں کہ ہر کوئی، جتنے بھی لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، اٹینڈ کر رہے ہیں یا جنہیں اٹینڈ کرنا چاہیے تھا، all of them should have understood it like that. جی anyone else جو مطلب پہلی بات تو یہ کہ میں نے تو بات جو کرنی تھی سو کر دی، آپ نے ان دونوں کی بھی بات سن لی. کچھ نہ کچھ تو ریپیٹیشن ہوئی ہے، تو کچھ نہ کچھ تو مزید سمجھ بھی آئی ہوگی. اپنے کولیگس کے لفظوں پہ سے ہی کنوینس ہو جائیں، اور کم از کم مجھے یہ بتائیں کہ یہاں تک سب لوگوں کو سمجھ آ گیا یا نہیں آیا. اور دیکھیں ایک بات سمجھ لیجئے کہ اگر آپ کو نہیں سمجھ آیا تو آپ بتائیں گے نہیں تو پتہ کیسے چلے گا. ٹھیک ہے جی. تو مطلب بالکل سمن بکمن ہونے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. دیٹ ڈز ناٹ مین کہ میں یہ سمجھ لوں کہ اب آپ سب اوکے ہو گئے. جی اور کوئی؟ ندیم صاحب آپ کی طرف سے کوئی پوائنٹ تو نہیں ہے؟ ذیشان؟ جی شفیق صاحب؟ جی شفیق صاحب، محمد شفیق صاحب برائے مہربانی کلاس میں بیٹھیے. آپ نے مائک آن کیا ہوا ہے، ڈسکشن کسی اور کے ساتھ کر رہے ہیں، دیٹ از ناٹ فیئر. جی ذیشان بھائی. جی السلام علیکم سر. جی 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 بولیے ذیشان. جی سر،
اس میں سر تھوڑا سا یہ ہے کہ میں تھوڑا سا فرینڈلی ایک بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ کچھ ورڈنگز اور اس میں کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جس کی میننگس میں اور اس میں ہمیں تھوڑا سا ایشوز ہو رہا ہے، کیونکہ یہ تھوڑی سی لینگویج بھی ایسی ہے کہ اس میں تھوڑا مینس کے کچھ بھی اس میں جس طرح آپ کی جو 2-3 ورڈز ہیں اس میں سر تھوڑا سا ایکسپلین کر دیں کہ مطلب کہ اس کا فنڈامنٹل جس طرح آپ نے بتایا نیچے جو اس کی تھیوری آپ بتا رہے تھے ہم سارا وہ دیکھ رہے ہیں، تو تھوڑا سا سر ورڈنگ کا میں چاہ رہا ہوں کہ ایک تو ایزی کر دیں، اور دوسرا ہے کہ ہم پریکٹیکل ہے پی ٹی سیل میں بھی اسی طرح کے جس طرح پروجیکٹس ہوتے ہیں اس میں اگر کوئی دوست ہے یا کوئی ہے وہ اس میں کولیگ جو اس میں بھی ہمیں اگزامپل کے طور پہ دے سکتا ہے کہ جس طرح لائک ایم ٹی پی اینڈ کافی ہمارے پروجیکٹس ہیں جو چل رہے ہیں، جی تو جی اس میں بھی ہم اس کے اگزامپل دے سکیں۔ دیکھیں جی، پہلی بات تو یہ کہ مجھے اگر یہ اسپیسیفائی کریں گے کہ آپ کیا ایگزیکٹلی چینج چاہ رہے ہیں وہ میں بتا سکوں گا، لیکن اینی ویز اگر آپ اس کو اپلائی کر کے دیکھنا چاہتے ہیں اپنی آرگنائزیشن کے حساب سے، جسٹ لک ایٹ اینی پروجیکٹ ہیپننگ ان یور آرگنائزیشن ویدر پیپل ایگری ود می آر ناٹ، بٹ جو باتیں میں کہہ رہا ہوں وہ کسی نہ کسی شکل میں وہ کر ہی رہے ہوتے ہیں، صرف میں یہ کر رہا ہوں کہ ان چیزوں کو الفاظ مہیا کر رہا ہوں۔ تو آپ کوئی پروجیکٹ کا نام بتائیے مجھے ذیشان جو اس وقت ہو رہا ہے آپ کا۔ سر ابھی ریسنٹلی ابھی این ٹی پی ہمارے کمپلیٹ ہوا ہے، این ٹی پی۔ اچھا، آپ ہی مجھے یہ بتائیے کہ یہ جو پروجیکٹ ہے اس کا کیا مقصد ہے، یہ کیوں کیا جا رہا ہے؟ یہ 4 ریزنز آپ کے سامنے لکھی ہوئی ہیں، ان میں سے بتائیے کہ یہ ان میں سے کون سی ریزن ہے جس کی وجہ سے یہ پروجیکٹ کیا جا رہا ہے؟ کیا یہ کوئی ریگولیٹری ریکوائرمنٹ ہے، کوئی لیگل ریکوائرمنٹ ہے یا سوشل ریکوائرمنٹ ہے جس کی وجہ سے یہ کیا جا رہا ہے؟ کیا آپ کے کسٹمر کی ڈیمانڈ کی وجہ سے کیا جا رہا ہے؟ کیا بزنس میں کوئی امپروومنٹ کے لیے کیا جا رہا ہے، یا کوئی اسٹریٹجی تبدیل ہو گئی ہے، آپ کی پی ٹی سی ایل والوں نے اپنی کوئی اسٹریٹجی بدلی ہے جس کی وجہ سے اس کی امپلیمنٹیشن کے لیے آپ کو یہ پروجیکٹ کیا جا رہا ہے، یا کوئی جو پروسیجر آپ کا تھا پی ٹی سی ایل کے اندر وہ امپروومنٹ مانگتا تھا اس لیے کیا جا رہا ہے؟ اب ان 4 میں سے وجہ بتائیے۔ سر آئی تھنک یہ فرسٹ 3 جو آپ نے بتائی ہیں وہ تو بالکل میٹ کرتی ہیں، کہ ایک تو یہ ہے کہ ہماری جو ٹیکنالوجی اپڈیٹ ہوئی ہے، ٹھیک ہے نا، اور کسٹمر ڈیمانڈ بھی ہے، ٹھیک تو ہے، یہ تو میٹ کر رہی ہے بالکل۔ آپ کی جو فرسٹ 3 آپ نے بتائی تھی بالکل وہ مطلب میٹ کی ہیں ہمارے پروجیکٹ سے۔ زبردست۔ تو اس سے یہ ثابت ہوا کہ خالی ایک ریزن نہیں ہوتی، دیر کین بی مور دین ون ریزن، رائٹ؟ تو آپ کے کیس میں پھر ان کو پرائورٹائز کر لیجئے کہ کون سی ریزن سب سے زیادہ فعال ہے۔ میں بھی اسٹریٹجی والی ریزن عموماً سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے۔ پھر آپ کہیں اچھا پہلے بنیادی طور پہ تو اسٹریٹجی تبدیل ہوئی ہے، لیکن گورنمنٹ ریگولیشن بھی یہ کہہ رہی ہے، اسٹیک ہولڈر کی ڈیمانڈ بھی ہے، اس لیے یہ تو پکا کیس بن گیا کہ یہ چینج لانی ہے۔ تو یہ انیشیشن کانٹیکسٹ کے حوالے سے یہ ریزن بن گئی۔ جی وجاہت آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ وجاہت خالد جی، وجاہت بھائی۔ سر جلدی جلدی بات کیجئے، وہ ٹائم نہیں ہے بہت زیادہ، مائک آن کر لیجئے۔ ہاں اچھا سوری، اب آ رہی ہے آواز؟ جی جی بالکل جی سوری۔ اچھا سر میں ایک ویلیو ایڈ کرنا چاہتا ہوں اسی پرسپیکٹو سے جو ابھی بات ہو رہی ہے، ایک ایگزامپل کوٹ کر رہا ہوں۔ دیکھیں ہم ہمارے ابھی سیلف سروس کے فیچر کو بہت زیادہ سپورٹ اور پروموٹ کیا جا رہا ہے تھرو آل دا ورلڈ، کہ کسٹمر جو ہے وہ خود سے سارے کام کر سکے اپنے ہاتھ سے ریئل ٹائم کے اوپر، ریدر دین کہ وہ واک ان ہو، کال سینٹر پہ کانٹیکٹ کرے، ایکسچینجز جائے نا۔ تو ہمیں ایک پروجیکٹ مل گیا کہ جو ہمارا ویب سائٹ ہے وہ بڑی نارمل سی تھی، تو ہمیں ایک پروجیکٹ ملا کہ اس کے اندر سیلف سروس لے کے آنی ہے، ٹھیک ہے، تاکہ کسٹمر اپنا بل وہیں سے دیکھ سکے، یوزیج دیکھ سکے، ٹیکس سرٹیفکیٹ لکھ سکے اور سو آن۔ تو بالکل ہم نے اس کو ایز اے پروجیکٹ کیا، اور اس میں بزنس ویلیوز یہ تھی کہ کسٹمر جو ہے وہ ریئل ٹائم چیزیں بھی لے لے گا، اور اس کی بزنس ویلیو یہ بھی تھی کہ ہمیں ایز اے پی ٹی سی ایل اس میں ایک ملینز آف اماؤنٹ جو ہے وہ سیو بھی ہو جاتی ہے، کیونکہ کسٹمر کال سینٹر پہ نہیں آتا تو ہمیں اس کال کے چارجز نہیں پڑتے۔ بالکل تو بالکل یہ ساری چیزیں جس کو دیکھتے ہوئے ہم نے ایک پروجیکٹ کیا، اور وہ اینڈ ٹو اینڈ ختم ہونے کے بعد اس کے آؤٹ کمز بھی آ رہے ہیں، آؤٹ پٹ بھی آ گئی کہ ڈیلیور ہو گیا، اور آؤٹ کم یہ ہوگی کہ ہمیں کال سینٹر پہ کال نہیں آ رہی، واک ان کم ہو گیا، اس طرح کے اور بینیفٹس۔ تو یہ ایک ایگزامپل ہے۔ بالکل ایگزامپل ہے، اور یہ سوشل ریکوائرمنٹ اس کی پرائمری ریزن ہے۔ سوشل بالکل ریکوائرمنٹ
اس کی پرائمری ریزن ہے. لیکن اسٹریٹجی کی تبدیلی بھی اس میں کچھ نہ کچھ اثر کرتی ہے, اسٹیک ہولڈر کی سیٹسفیکشن بھی ادھر بہت زیادہ میٹر کرتی ہے. تو جس طرح انہوں نے کہا, اپنا کون بول رہے تھے, ذیشان کہہ رہے تھے, ذیشان نے جس طرح, ہاں آپ تو وجاہت ہیں, لیکن ذیشان نے جس طرح کہا کہ جی پہلی 3 ریزن پہ زیادہ سوٹ کرتی ہیں, تو آپ کی اگزامپل کے اوپر بھی پہلی 3 ریزن زیادہ سوٹ کر رہی. چلیں جی, تھینک یو ویری مچ, بہت اچھا انٹریکشن رہا, اور آگے چلتے ہیں. اچھا جی, اب ہم بات کرنے لگے ہیں پروجیکٹ مینجمنٹ کیا بلا ہے. آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ میں کافی سلو جا رہا ہوں, لیکن یہ چیز سمجھیے کہ سلو جانے کا اپنا ایک فائدہ ہے. مطلب ہم کم از کم ہر ایک کنسیپٹ کو, کسی کو اگنور نہیں کریں گے, ہم ہر کنسیپٹ کو ہضم کر کے ہی آگے جانے کی کوشش کریں گے. دیٹ وڈ بی مچ بیٹر. خاص طور پہ جو شروع کے کانسیپٹس ہوتے ہیں, جو بیسک کانسیپٹس ہوتے ہیں, ان کا اگر صحیح طرح سے وہ نیل ان ہو جائیں تو آگے کی چیزیں سمجھنا بڑے آسان ہو جاتا ہے, پھر کو بہت زیادہ تکلیف بھی نہیں کرنی پڑتی. تو اور یہ اسی لیے میں آپ لوگوں پہ اتنا زیادہ انسسٹ کر رہا ہوں, باقی لوگ جو کورسپونڈ نہیں کر رہے, جو بات نہیں کر رہے, کمیونیکیٹ نہیں کر رہے, کہ بھائی اگر آپ کو نہیں سمجھ آئے گی تو پھر میری آدھی ایکسرسائز ضائع ہوگی. صرف چند لوگ, مطلب 40 میں سے 4 لوگ اگر مجھے سن رہے ہیں, تو یہ تو بہت ہی پیتھیٹک سچویشن ہے. آپ لوگوں نے بھی مطلب انٹری لی ہے کلاس میں, اور آپ نے اتنی ہمت کی ہے کہ آپ لاگ ان بھی ہو گئے. آپ میں سے ابھی تو ایسے بھی شہر کے بچے ہیں جو لاگ ان ہونا ہی پسند نہیں فرمایا, انہوں نے آنا ہی پسند نہیں فرمایا کلاس میں. لیکن جو ہو گئے ہیں, تو آپ بھی اگر نہیں سنے تو پھر تو یہ بڑی not a very good exercise. Anyways جی, for those who are listening to me, پروجیکٹ مینجمنٹ کیا بلا ہے. نیچرلی کہا تو یہ جا سکتا ہے کہ ایک پروجیکٹ لازمی ہوتا ہے, ہم نے پروجیکٹ کو ڈیفائن کر لیا, ہمیں سمجھ آ گئی پروجیکٹ کیا ہوتا ہے, کیوں کیا جاتا ہے, تبدیلی لانے کے لیے کرتے ہیں, وغیرہ وغیرہ. تو پروجیکٹ مینیج کرنا لازمی بات ہے کہ اس پروجیکٹ کو کی مینجمنٹ کو کہہ رہے ہیں کہ کس طرح سے اس کو کیا جائے. اس کو اگر ذرا ڈیفائن کیا جائے تو یوں سمجھ لیجئے کہ پروجیکٹ مینجمنٹ کا علم, جو بندہ پروجیکٹ مینیج کر رہا ہے اسے پروجیکٹ مینجمنٹ کا علم ہونا چاہیے, اسے پروجیکٹ مینجمنٹ کا تجربہ ہونا چاہیے, اسے پروجیکٹ مینجمنٹ کے لیے جو اوزار استعمال ہونے ہیں اور ان اوزاروں کو استعمال کرنے کا طریقہ آنا چاہیے. شاید یہ بات اس طرح سے اتنی آسانی سے پروجیکٹ مینجمنٹ کے پرسپیکٹو میں سمجھ نہ آئے. Let us take example of a carpenter. A carpenter who has gone through a proper diploma course of say 6 months has been provided the knowledge of carpentry not only from the practical application but also the background knowledge کہ بھائی لکڑی کون سے مٹیریل سے کارپینٹری کی جا سکتی ہے, لکڑی کتنی قسم کی ہوتی ہے, کون سی لکڑی کہاں پائی جاتی ہے, پاکستان میں کس جگہ سے کون سی لکڑی بنتی ہے, اس کو کیسے کاٹا جاتا ہے, کون لوگ ہوتے ہیں جو اسے کاٹتے ہیں, وہاں سے کیسے اسے ٹرانسپورٹ کیا جاتا ہے, سیزن کیسے کرتے ہیں, اسٹور کیسے کرتے ہیں, یہ سب کچھ ہسٹوریکل ڈیٹا. یہ کام سارے شاید کارپینٹر نے نہیں کرنے, لیکن اس کو یہ علم دیا جاتا ہے کس کام کے لیے کون سی لکڑی اچھی ہے, تاکہ وہ اس نالج کا استعمال کر سکے. نالج کی بات یہ ہوتی ہے کہ نالج آپ کو زیادہ چیزوں کا ہوتا ہے لیکن تجربہ کم چیزوں کا ہوتا ہے. لازمی بات ہے کہ اس نالج سے آرمڈ ہو کے جب یہ کارپینٹر مارکیٹ میں آئے گا تو جس قسم کے کام کرے گا اس قسم کا تجربہ بڑھے گا اور ماہر وہ بن جائے گا اس ایریے کا. لیکن چونکہ اسے نالج ہے تو اگر کوئی ایسی ویسی بات کرتا ہے, لکڑی ٹرانسپورٹ ہونے میں دیر ہو رہی ہے یا فلانی لکڑی کا میز بنا دو, تو آپ اسے کہہ سکیں گے کہ میز بنانے کے لیے سر یہ والی لکڑی, اس چیز کی, اس درخت کی لکڑی سوٹیبل نہیں ہے, آپ اس کو کنسیڈر کریں تو زیادہ بہتر ہوگا. اس سے کہ یہ آپ کا تجربہ بول رہا ہے. تو نالج ہے آپ کو, اس کے اندر انہوں نے 6 مہینے میں نہ صرف یہ کہ بیک گراؤنڈ نالج دیا بلکہ کچھ سکلز بھی ضرور سکھانے کی کوشش کی, جس کو آپ کہتے ہیں انٹرنشپ کرائی, اور الٹیمیٹلی آپ مارکیٹ میں آ گئے. مارکیٹ میں آ کے 2-3 سال سے آپ کارپینٹری پریکٹس کر رہے ہیں, تو لازمی بات ہے آپ کا تجربہ بڑھا, آپ کو کانفیڈنس آیا اپنے نالج میں, اور خاص طور پہ
कुछ पोर्शंस ऑफ नॉलेज में आपको ज्यादा कॉन्फिडेंस आया क्योंकि आपने उनको प्रैक्टिस करके देखा था। फिर आपको उनके टूल्स एंड टेक्निक्स का भी इस्तेमाल करने का मौका मिला प्रैक्टिकली, और उसमें भी आपका तजर्बा बढ़ा। लेकिन अब जनाब आपके पास, पहले एग्जांपल ले लेते हैं, एक आदमी जिसके पास नॉलेज ही नहीं है, खाली तजर्बा ही तजर्बा है। ये एक कारपेंटर है जिसके पास 20 साल का तजर्बा है, लेकिन उसने कहीं से कोई तालीम हासिल नहीं की। हम उसको काफी हाईली ग्रेड करते हैं, लेकिन ये 20 साल का तजर्बाकार आदमी कभी कभी ऐसी ऐसी बोंगियां मारता है क्योंकि उसको बेसिक नॉलेज नहीं है, मतलब उसको पूरे नॉलेज का अहाता नहीं है। उसने टकरे मार मार के, जैसे कहते हैं स्ट्रीट स्मार्ट है, उसने टकरे मार मार के कुछ चीजें सीख ली हैं जो उसकी रोजमर्रा जिंदगी की कारपेंट्री के लिए बहुत सूटेबल है। उससे वो पैसे भी बहुत ज्यादा कमाता है, एंजॉय भी कर रहा है, सब कुछ कर रहा है, लेकिन उसकी अकल कम है, उसका नॉलेज कम है, और कुछ जगहों के ऊपर वो ऐसी फिल इन दी ब्लैंक मार के चला जाता है, नहीं सर ऐसे नहीं होता, ऐसे होता है, जबकि वो गलत भी कह रहा होता है। तो ये है नॉलेज की कमी। तो मतलब टकरे मार के जो सीखता है वो सब कुछ नहीं सीखता, वो सिर्फ वो चीजें सीखता है जिनसे टक्कर लगी होती है। जबकि जो नॉलेज हासिल करता है वो सब कुछ सीखता है और तजर्बा उन चीजों में हासिल करता है जिनको करने का मौका मिले। लाजिम बात है उसका स्किल ज्यादा इनहांस हो जाएगा उन एरियाज में, लेकिन उसको नॉलेज या जिसे कहते हैं अकल इतनी होगी, उसे पता होगा कि अच्छा ये चीज कैसे होती है। वो ये कहेगा, मिसाल के तौर पे एक डॉक्टर है, वो कहेगा कि जी मुझे पता है कि आपको बुखार है और बुखार में कौन सी दवाई लेनी चाहिए, लेकिन चूंकि मैं आइज का स्पेशलिस्ट हूं, मैं आपको बुखार की दवाई नहीं दूंगा। आप आइज के आप जो जनरल प्रैक्टिशनर है उसके पास चले जाएं। एग्जैक्टली उसी तरीके के साथ अगर आप मेजें बनाने के माहिर हैं, तो आप किसी बंदे ने अगर आपसे कुर्सी बनाने को कहा है तो आप उसे कहेंगे कि जी ये बन तो ऐसे जाती है और तकरीबन इतने खर्चे में बन भी जाएगी, और अगर आप बहुत ज्यादा बजिद होंगे तो शायद मैं बना भी दूं, लेकिन बेहतर है कि आप कुर्सियां बनाने वाले के पास चले जाएं, वो ज्यादा माहिर है इस काम में, वो आपको ज्यादा आला तरीके के साथ चीज बना देगा। तो ये है जनाब अली स्किल, तजर्बा। अब आप एक नॉलेज भी रखते हैं और स्किल भी रखते हैं, और आपको मैं कहता हूं मेरा मेज बना दो, आप कहते हैं सर सॉरी आई कांट। क्यों भाई? आपने 6 महीने का डिप्लोमा नहीं किया हुआ है सर, आपको पिछले 5 साल का तजर्बा नहीं है मेजें बनाने का? जी बिल्कुल है। तो फिर आप कैसे इनकार कर सकते हैं? सोचिए जरा, क्यों इनकार किया उसने? वो ये कहता है कि सर मैं अपने टूल्स नहीं लाया, मैं कैसे बना दूं आपको टेबल? हाथ से तो नहीं बना सकता इल्म और तजर्बे की बुनियाद पर, तो मुझे मेरे टूल्स लाने दें, मैं बना दूंगा आपको। वो कहता है नहीं नहीं टूल्स मेरे पास है। आप जरा गौर कीजिएगा, टूल्स वो कह रहे हैं मेरे पास है। अच्छा, आर यू कंफर्टेबल एज अ कारपेंटर? जी नदीम साहब, आर यू कंफर्टेबल एज अ कारपेंटर? टूल्स आपके पास नहीं है और जो मालिक है जो बनवाना चाह रहा है वो कहता है मेरे पास पड़े हुए ना टूल, वो ले लो। इज इट ओके विद यू? जी उसरा, जी उसरा बताइए, माइक नहीं खुला हुआ आपका? नो सर, वो जी ओके, सर अब आ रही है आवाज? हाँ जी। जी सर, अगर कारपेंटर के पास उसके अपने एक्चुअल वाले टूल्स नहीं हैं तो वो उसको चेयर और टेबल को ठीक तरीके से नहीं कर सकता, बिल्कुल सही, क्योंकि जो आपका जो कोई और टूल्स प्रोवाइड करेगा वो अकॉर्डिंग टू उसके अकॉर्डिंगली टूल्स होंगे, वो कारपेंटर के अकॉर्डिंगली टूल्स नहीं होंगे। बिल्कुल बिल्कुल सही। मेरा मतलब है आप जो टूल इस्तेमाल करते हैं, आप उनके मानूस हो जाते हैं, वो टूल भी आपके मानूस हो जाते हैं। मतलब दे आर टेलर्ड अकॉर्डिंग टू योर नीड। मिसाल के तौर पे एक जी आरी सर। है, वो आरी आप जब चलाते हैं तो आपका आरी को पकड़ने का और चलाने का एक खास अंदाज है। आप उसको थोड़ा टिल्ट करके और एक खास एंगल से चलाते हैं, आपकी आरी के दंदे उसी तरह से टेलर हो जाते हैं, कस्टमाइज हो जाते हैं, और मोस्ट इफेक्टिव आपको उसी तरह से काम मिलता है। अब एक आदमी ने नई आरी लाके दे दी, आपने कभी नई आरी से लकड़ी काटने की कोशिश की है? शुरू में लकड़ी कटती नहीं है, अजीब तरह से वो आरी चलती है। मतलब वो उसको
चालू करने के लिए आपको कुछ टाइम लगता है। मैं ये नहीं कह रहा कि जो टूल वो आपको दे रहा है वो बेकार है, मैं ये कह रहा हूँ कि जैसे इन्होंने उषा ने भी कहा कि मैं जरा हेजिटेंट हूँ कि यार ये पता नहीं किस तरह के टूल्स की बात कर रहा है, पता नहीं वो मुझे उनकी टेक्निक समझ आएगी भी कि नहीं आएगी। लेकिन अगर वो दे दिए जाएं तो कुछ देर में वो उसकी टेक्निक समझ लेगा। मिसाल के तौर पे आपको एक नया टीवी आप खरीद के आते हैं, टीवी तो पूरी जिंदगी से देखते आ रहे हैं, पूरी जिंदगी से ट्यून करते आ रहे हैं, लेकिन एक नए मॉडल का टीवी जब आता है तो आपको उसको टेक्निक नहीं आती होती, तो शुरू में आप थोड़ा सा घबराते हैं, लेकिन कुछ देर बाद आप जब उसके टेक्निक को समझ जाते हैं, कहाँ से ट्यून करना है, कहाँ से ये करना है, कहाँ से वो करना है, तो उसके बाद आप उसके माहिर हो जाते हैं। तो मतलब कहने का ये है कि टूल का होना काफी नहीं है, टूल की टेक्निक में भी आपका मलका हासिल होना जरूरी है। जी एक मिनट नदीम साहब, मैं पहले अब्दुल्ला साहब से पूछता हूँ, उन्होंने बड़ी देर पहले हाथ खड़ा किया था। जी अब्दुल्ला महमूद साहब। ठीक है सर, नहीं कवर हो गया, वो मैडम ने ना जो जवाब दिया था उसमें चीज कवर हो गई थी। थैंक यू। थैंक यू सर, थैंक यू। नदीम साहब। जी नदीम साहब। नदीम रज़ा साहब, आप कुछ हाथ खड़ा किया था अभी आपने, बोलिए। चलें जी, ठीक है, नहीं है तो आगे चलते हैं। ओके, तो ये एग्जांपल मैंने जान के आपको कारपेंटर की दी है। वजह इसकी ये है कि अगर मैं प्रोजेक्ट मैनेजर की बात करता तो जरा मुश्किल सा हो जाता कि यार प्रोजेक्ट मैनेजर का नॉलेज कौन सा होता है, तो स्किल कौन सा होता है, टूल कौन, थोड़े से डाउट है लोगों को इस बारे में, क्योंकि ये जरा टेंजिबल किस्म के इसके ना तो ये चीजें नहीं है। अच्छा, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट पे वापस आ जाएं और देखते हैं हमारे यहाँ जितने लोग प्रोजेक्ट मैनेजर हैं, आप देख लीजिए अपनी पीटीसीएल में, अराउंड योरसेल्फ देख लीजिए, आपके पास जितने प्रोजेक्ट मैनेजर्स मुख्तलिफ प्रोजेक्ट को मैनेज कर रहे हैं, इनमें से कितने हैं जिन्होंने प्रोजेक्ट मैनेजमेंट एज अ सब्जेक्ट पढ़ा हुआ है? जी मुझे जवाब दीजिएगा, मुझे आप लोगों से इनपुट चाहिए। नदीम अभी आप बोल सकते हैं, ताहिर अब्बासी साहब। जी सर ताहिर। जी सर, मेरे एसएम है सुहेल मुस्तफा साहब, उन्होंने पीएमपी किया हुआ था। वेरी गुड। तो मतलब आपको ऐसे लोग मिलेंगे, पीटीसीएल में काफी लोगों ने पीएमपी वगैरह किया हुआ है। अच्छा, अब यहाँ दो बातें आती हैं, एक तो ऐसे क्या लोगों के पास नॉलेज है, तो ये आपने एक एग्जांपल दी या कुछ चंद एग्जांपल्स ऐसी मिलती हैं। अगला सवाल ये है कि चलो पीएमपी नहीं किया हुआ तो प्रोजेक्ट मैनेजमेंट कभी पढ़ी है कि नहीं पढ़ी है? मिसाल के तौर पे जब आप लोग अपनी डिग्रियां कर रहे थे, जब आप लोग अपनी पढ़ाई कर रहे थे, क्या प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के नाम से कोई सब्जेक्ट था? मुझे पता है कि जिन लोगों ने पिछले 10 साल के अंदर किया है वो लाजमी तौर पे प्रोजेक्ट मैनेजमेंट पढ़ाया जा रहा है, आजकल बहुत सी जगहों पर फैशन बन गया है काफी, मतलब अब तो कॉमन हो गया, पहले नहीं था ना कॉमन, 10 साल पहले तो ये चीज कॉमन नहीं थी, तो वो उन लोगों को भी प्रोजेक्ट पढ़ाई नहीं जाती थी। बल्कि यहां तक बताऊं मैं आपको कि इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी में प्रोजेक्ट मैनेजमेंट एज अ सब्जेक्ट शायद अभी तक नहीं है, आज तक प्रोजेक्ट मैनेजमेंट को एज अ सब्जेक्ट नहीं पढ़ाया जा रहा इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी। दूसरी यूनिवर्सिटीज पढ़ा रही हैं, इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटीज में नहीं पढ़ाया जा रहा। और बाय डिफॉल्ट एवरी इंजीनियर इज सपोज्ड टू बी अ प्रोजेक्ट मैनेजर। आप मुझे बताइए, आपके पास होगा भाई टेक्निकल नॉलेज, आपको अपनी कंस्ट्रक्शन करनी या जो भी कुछ आपका इंजीनियरिंग है वो करनी आती होगी। सवाल ये पैदा होता है प्रोजेक्ट मैनेजमेंट आती है कि नहीं आती? प्रोजेक्ट मैनेजमेंट का अलिफ और बे भी नहीं पता होगा और आप प्रोजेक्ट मैनेजर बने बैठे होंगे। ऐसी एग्जांपल्स बहुत सी हैं। लेकिन जो पिछले 10 साल के अंदर जो लोग आए हैं उनमें काफी लोग ये दावा कर सकते हैं कि हमने प्रोजेक्ट मैनेजमेंट एज अ सब्जेक्ट पढ़ा हुआ है। सो कहने का मकसद है कि प्रोजेक्ट मैनेजमेंट का नॉलेज होना जरूरी है। जो लोग पीएमपी करते हैं वो लाजमी बात है कि बॉडी ऑफ नॉलेज को पढ़ रहे हैं, ठीक है ना जी? तो आपने तो हार्डकोर चीजों को देखा। अब मैं एक और बात करूंगा कि जरूरी नहीं है कि आपके पास नॉलेज हो, आपने पीएमबीओके पढ़ी हो, आपने पीएमपी किया हो, सवाल ये है क्या आप उसको अप्लाई भी करते हैं या आपने सिर्फ सर्टिफिकेशन लेने के लिए पीएमपी कर रखी है? ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि नॉलेज तो है लेकिन हम नॉलेज का इस्तेमाल ही नहीं करते। इसका मतलब है जो तजर्बा आपने हासिल किया उस पे प्रोजेक्ट मैनेजमेंट का नॉलेज कभी अप्लाई किया ही नहीं। ये सवाल पैदा होता है कि उस नॉलेज को कभी इस्तेमाल भी किया कि नहीं किया। उस नॉलेज को इस्तेमाल करके तजर्बा हासिल करना एक अलग बात है।
اور ویسے ایڈ ہاک تجربہ حاصل کرنا الگ بات ہے. لوگ پی ایم پی کر کے بھی اور اسکل لیول جو ہوتا ہے اس میں ایڈ ہاک ڈیسیژن میکنگ کر رہے ہوتے ہیں, ایڈ ہاک پلاننگ کر رہے ہوتے ہیں. خیر اس کی بڑی ریسٹرکشنز ہیں, بڑی وجوہات ہیں. مجھے اس بات کا اندازہ ہے کہ آپ کی جو مینجمنٹ ہے وہ پی ایم پی کرنے کو تو انکریج کرتی ہے, لیکن پی ایم پی کے مطابق کام کرنے کی اجازت نہیں دیتی. ایسے پرابلم مجھے پتہ ہے, ایسی پرابلم ہوتی ہیں اور ہو سکتی ہیں. تو یہ نالج بھی ہو گیا جی, سکلز بھی ہو گیا. اب آ جاتا ہے ٹولز. کوئی بتائے گا کہ پروجیکٹ مینجمنٹ کے ٹولز کیا ہوتے ہیں؟ کارپینٹر کے پاس تو آری ہوتی ہے, کارپینٹر کے پاس تو اس طرح کے بہت سے انسٹرومنٹس ہوتے ہیں. آپ کے پاس کیا ٹول ہے؟ جی جناب, طاہر عباسی صاحب. سر وہ پروسیسز ہیں جو 49 پروسیس آپ نے ذکر کیا تھا شروع میں کہ 49 پروسیسز ہیں, یہی ٹولز ہیں اس کے؟ سر پروسیسز تو بنیادی طور پہ گائیڈ لائن ہے نا, لیکن ٹول کیا ہے؟ مطلب میں پروجیکٹ مینجمنٹ کے لیے کون سی آری استعمال کروں, کون سا پیچکس استعمال کروں, یہ ٹولز کون سے ہیں؟ پروجیکٹ مینجر فوجی ہوتا ہے نا, اس کی بندوق ہوتی ہے, اس کا اوزار. جو کارپینٹر ہے اس کے آری ہے, پیچکس ہے, یہ اس کا اوزار ہے. آپ ایز اے پروجیکٹ مینیجر آپ کا کیا اوزار ہے؟ آپ کیا چیز لے کے؟ سر اس کا نالج سر. نہیں سر, نالج تو ہو گیا, نالج اور سکلز تو ہو گیا. انسٹرومنٹ کون سا استعمال کرتے ہیں؟ یسرا سے پوچھ رہے ہیں جی. یسرا جی سر. جی کیا؟ سر جو پروجیکٹ مینجمنٹ کے ٹولز ہیں وہ ڈفرنٹ ٹائپس آف چارٹس ہو سکتے ہیں, گینٹ چارٹ, پرٹ چارٹس, ورک بریک ڈاؤن اسٹرکچر ہو سکتا ہے, بالکل صحیح, مطلب ہوتے ہیں یہ, بالکل صحیح ہے. تو اور یہ ٹائم لائنز ہو سکتی ہیں, ہم اپنے پروجیکٹ کس طرح سے مینیج کرتے ہیں, کیلنڈر بھی اس میں آ سکتا ہے. دیکھیں جی, پروجیکٹ مینجمنٹ کا جو ہتھیار ہے نا پروجیکٹ مینیجر کا, وہ کوئی آری نہیں ہے. اس کا جو اوزار ہے وہ کاغذ ہے اور پینسل ہے. مطلب وہ کاغذ پینسل سے چیزیں بناتا ہے. مثال کے طور پہ ڈفرنٹ چارٹس ہیں, سوٹ انالیسز ہے, یہ ٹولز ہیں جی ڈفرنٹ. ٹھیک ہے, گین چارٹ ہے, نیٹ ورک ڈائیگرام ہے, کریٹیکل پاتھ ہے. اس طرح کے بہت سے ٹولز اور ٹیکنیکس مارکیٹ میں اویلیبل ہیں جنہیں آپ استعمال کرتے ہیں. جی اس طرح اوکے. اور بہت سے ہاتھ کھڑے ہوئے تھے. عبداللہ صاحب آپ بتائیے. جی عبداللہ محمود صاحب. اور کس نے ہاتھ کھڑا کیا تھا؟ جی بہت سے لوگوں نے ہاتھ کھڑا کیا تھا. آئی ایم سوری, وہ اتنا ٹائم نہیں ہے سب کو ایڈریس کر سکوں. جی عبداللہ صاحب کچھ نہیں. راویل شاہد آپ بتائیے گا, کچھ پروجیکٹ مینجمنٹ کے ٹولز انڈیکیٹ کریں گے. طاہر عباسی. سر یہی جو میم جی جی بولیے بولیے. نے ذکر کیا ہے, یہی ٹولز اینڈ ٹیکنیکس ہوتے ہیں پروجیکٹ مینجمنٹ کے. ٹھیک ہے, WBS بناتے ہیں وہ یوز ہوتا ہے, مطلب کہ جو پروجیکٹ ڈاکومنٹس ہوتے ہیں اور جو پلانز ہوتے ہیں, بیس لائن ہوتی ہے, اسکوپ بیس لائن ہوتی ہے, کاسٹ بیس لائن ہوتی ہے, اسکیجول ہوتا ہے, یہ سارے ٹولز ہوتے ہیں جو یوز ہوتے ہیں. ایکچولی ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ, لیکن یہ جو سارے ٹولز آپ بتائیں, ٹولز نہیں ہیں, یہ آرٹیفیکٹس ہیں. جو چیزیں بن کے نکلتی ہیں ان کو آرٹیفیکٹس یا ڈاکومنٹس کہتے ہیں, پروجیکٹ ڈاکومنٹس. ٹھیک ہے نا جی. یہ جو بیس لائن جی جی ہے, بیس لائن ہو گئی یا کوئی ڈاکومنٹس ہو گئے, یہ آرٹیفیکٹس ہیں. لیکن ٹولز وہ ہیں جن کے اوپر انالیسس کیا جاتا ہے, کیلکولیشنز کی جاتی ہیں, کوئی چیز بنائی جاتی ہے وہ. جی راہیل طاہر صاحب. راہیل طاہر. وجاہت صاحب. جی سر. میں یہ کہہ رہا تھا کہ جو رپورٹنگ ہوتی ہے کیا وہ بھی ٹول ہوتا ہے؟ کیونکہ اس سے ہی آپ انالائز کرتے ہیں اور پھر گراف بھی بنتے ہیں اور سب کچھ اسی سے بنتا ہے. کیوں نہیں, رپورٹ بنانا, رپورٹ کا فارمیٹ جو ہے وہ ٹول ہے, اور رپورٹ بذات خود ایک آرٹیفیکٹ ہے, ڈاکومنٹ ہے نا. رپورٹ بذات خود ایک ڈاکومنٹ ہے. تو بالکل ٹھیک ہے, بالکل صحیح ہے. اور اس کے علاوہ جو ایک جواب میں جنرلی لوگ دیتے ہیں, میں سوچ رہا تھا کہ کوئی نہ کوئی جواب دے گا. جی راہیل آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ لوگ نارملی جو پروجیکٹ مینجمنٹ کے سافٹ ویئر ہیں. جی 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 بولیے. جی سر, تو ٹولز میں تو مینلی جو بیسک ہیں وہ تو یہی ہیں, چارٹس ہو گئے, یہ بریک ڈاؤن اسٹرکچرز ہوتے ہیں,
बिल्कुल सही है। और यही टाइमलाइंस होती हैं, इसके फेज होते हैं प्रोजेक्ट के, बिल्कुल बिल्कुल डिफरेंट स्टार्टिंग, एग्जैक्टली। और बाकी एडवांस टूल्स होते हैं कुछ जो कि ज़्यादातर जो पीएमपी के सर्टिफाइड होते हैं वो लोग यूज़ करते हैं। नहीं नहीं, जरूरी नहीं है सर्टिफाइड हो, कोई भी इस्तेमाल कर सकता है, उसमें तो कोई मसला नहीं है। जी ताहिर अब्बासी साहब। सर ये जो सॉफ्टवेयर वगैरह इस्तेमाल होते हैं इसमें, ये भी मेरे टूल्स में आएंगे? जी एग्जैक्टली, मैं यही बात करने वाला था कि बहुत से लोग ये कहते हैं कि सॉफ्टवेयर, बिल्कुल सॉफ्टवेयर टूल तो है, लेकिन मैं सॉफ्टवेयर से जरा थोड़ा अवॉइड करता हूं, इसलिए कि एक सॉफ्टवेयर एक टूल नहीं, एक सॉफ्टवेयर जो है वो कॉम्बिनेशन ऑफ टूल्स है। उसके अंदर गैन चार्ट भी होता है, उसमें नेटवर्क डायग्राम भी होता है, उसमें ये भी होता है, वो भी होता है। तो बेशक आप उसको टूल कह सकते हैं, लेकिन फिर लोग समझते हैं कि बस यही एक टूल है। तो बेशक मैं उसको वन एग्जाम्पल ऑफ अ सेट ऑफ टूल्स कह सकता हूं, लेकिन एट द सेम टाइम जो इंडिविजुअल टूल्स हैं वो बहुत से हैं, और जरूरी नहीं है कि प्रोजेक्ट मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर के थ्रू हो। प्रोजेक्ट मैनेजमेंट मैन्युअली हाथ से भी की जा सकती है, सारी की सारी चार्टों के ऊपर, कागजों के ऊपर। लेकिन मैं इस बात से पूरी तरह से एग्री करता हूं कि ऑटोमेशन की वजह से, सॉफ्टवेयर के इस्तेमाल की वजह से काम आपका बहुत आसान हो जाता है। बट इसका ये कतन मतलब नहीं है कि वो जो बेसिक फिलॉसफी टू यूज अ टूल है वो गायब होगी। अब इसने एमएस प्रोजेक्ट टाइप के सॉफ्टवेयर ने हमें इतना माजूर कर दिया है कि हमारे लोग ये जानते ही नहीं है कि वो जो कर रहे हैं वो क्या कर रहे हैं और क्यों कर रहे हैं। वो कहते हैं छोड़ो बोरे जी, बस ज्ञान इसको डालो इसके अंदर डाटा और ये बना देगा हमारा चार्ट। ये एक बड़ी, जिसे कहते हैं बीमार किस्म की सोच है, बिल्कुल जैसे कि माजूर किस्म की सोच है कि ये बस ये टूल कर देगा जी खुद ही सब कुछ। बात ये है जी, ये समझना होगा कि सॉफ्टवेयर के बारे में ये कहा जाता है कि कंप्यूटर जो है उसमें गार्बेज डालेंगे तो गार्बेज ही निकलेगी, गार्बेज इन गार्बेज आउट। अगर आपको पता ही नहीं है डाटा कैसा डालना है और कौन सा डालना है, आप गंदा डाटा डाल देंगे तो वो गंदा रिजल्ट निकाल देगा। देखने में तो वो गैन चार्ट ही लगेगा, लेकिन वो निहायत ही बदतमीज किस्म का ग्रैंड चार्ट होगा, जो निहायत ही, जिसमें कहते हैं कि सही ना एक्टिविटी सही तरह से रिकग्नाइज है ना कुछ है, जिसमें कोई अकल का करीब से भी गुजर नहीं हुआ। इसलिए पूरी तरह से किसी सॉफ्टवेयर के ऊपर रिलाय कर जाना, जब तक कि आपको मलका हासिल ना हो प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के टूल्स के ऊपर, तो ये अच्छी बात नहीं है। पहले प्रोजेक्ट मैनेजमेंट सीखें और उसके बाद सॉफ्टवेयर टूल्स को अपनी यानी कि बेहतरी के लिए इस्तेमाल करें। मुझे एक दफा ब्रिटिश टबाको वालों ने बुलाया और उन्होंने कहा जी कि आप हमारे लिए ट्रेनिंग करवा दें। मैंने कहा जी किस चीज की ट्रेनिंग करवानी है? उन्होंने कहा जी एमएस प्रोजेक्ट की ट्रेनिंग करानी है। कहा जी बहुत अच्छी बात है, लेकिन आपके लोगों को प्रोजेक्ट मैनेजमेंट तो आती होगी। उन्होंने कहा इसी के लिए तो हम एमएस प्रोजेक्ट पढ़ाना चाह रहे हैं। मैंने कहा यू आर नॉकिंग द रॉन्ग डोर। MS project does not teach you project management. It teaches you the software, कि इस सॉफ्टवेयर को इस्तेमाल कैसे करना है। अगर आपको प्रोजेक्ट मैनेजमेंट आती है तब तो आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर नहीं आती और सिर्फ MS प्रोजेक्ट को सीख के बैठ जाएंगे तो आप इससे वो फायदा कभी भी नहीं उठा सकते। और फिर मैं एग्री किया उनके साथ ये कोर्स कराने को, लेकिन मैंने अपनी शर्त ये रखी कि आपकी जो ट्रेनिंग है मैं आपको एक दिन का ओवरव्यू दिया करूंगा पहले दिन। उनका सीरीज ऑफ ट्रेनिंग थी, 2-4 जगहों पे करवानी थी। तो हर उसको कोर्स को रन करने से पहले पहला दिन मैं उनको ये जो बेसिक चीजें आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ पहले ये उन्हें समझाता था, और उसके बाद मैंने कहा अब करो इस्तेमाल तुम। नाउ यू कैन गो ऑन यूजिंग एनी सॉफ्टवेयर। अब यू विल बी हैविंग अ क्लियर कॉन्सेप्ट ये होती क्या भला है। आई होप मेरा पॉइंट आप समझ गए होंगे। तो ये अच्छा बात मुझे पूरी कर लेने दीजिए। तो ये जो 4 चीजें मैंने आपको बताई हैं, इनका इस्तेमाल प्रोजेक्ट के ऊपर, ये बड़ा जरूरी है कि इनका इस्तेमाल प्रोजेक्ट ही के ऊपर हो, नॉन प्रोजेक्ट एक्टिविटी पे ना हो। मतलब ये जितना स्किल है, नॉलेज ऑफ प्रोजेक्ट मैनेजमेंट स्किल्स, टूल्स एंड टेक्निक, इसको आप क्या कहते हैं कद्दू बेचने के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते। इसको प्रोजेक्ट ही के ऊपर इस्तेमाल किया जाएगा। इसको किसी नॉन प्रोजेक्ट एक्टिविटी पे या ऑपरेशनल एक्टिविटी पे एज सच
استعمال نہیں کیا جا سکتا. اور جب میں کہتا ہوں پروجیکٹ ایکٹیویٹیز پہ تو میرا خاص طور پہ یہ مطلب ہوتا ہے کہ وہی کام جو پروجیکٹ کے مقاصد کو پورا کرنے کے لیے لازم ہے ان کے اوپر آپ یہ نالج، اسکلز، ٹولز اینڈ ٹیکنیک استعمال کریں. اگر آپ فالتو کاموں کے اوپر استعمال کریں گے تو those resources and money will be wasted because that will not be contributing towards the project requirements. تو یہ نالج، اسکل، ٹولز اینڈ ٹیکنیکس کین اونلی اپلائی ٹو دا پروجیکٹ ایکٹیویٹیز اور ان کا مقصد ہوگا ٹو میٹ دا پروجیکٹ ریکوائرمنٹ. دس از دا ڈیفینیشن آف پروجیکٹ مینجمنٹ. اس کو اچھی طرح سے اس چیز کو سمجھ لیجئے. اور اس میں ایک بڑی واضح ایک بات اس نے اسکوپ کے حوالے سے کر دی کہ جو کام پروجیکٹ کے اسکوپ میں آتا ہے یا پروجیکٹ کے مقاصد کو پورا کرنے کے لیے کرنا ضروری ہے صرف وہی پروجیکٹ ایکٹیویٹی کہلائے گا. نہ تو ان ضروری ایکٹیویٹیز میں سے کسی کو مس کیا جا سکتا ہے اور نہ کوئی فالتو چیزیں ایڈ کی جا سکتی ہیں. مطلب ورک اینڈ اونلی دا ورک، مطلب ورک جو ضروری ہے ہونے کے لیے وہ تمام کام ہونے چاہیے اور فالتو قسم کا کوئی کام اس میں ایڈ نہ ہو کیونکہ فالتو کام کی کاسٹ ہوگی، ریسورسز لگیں گے. اینڈ وائی آر یو اسپینڈ wasting money and resources on non-project activities or redundant activities. تو یہ ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے جو اسکوپ کے حوالے سے یہاں سامنے آ گیا. اوکے جی، پروجیکٹ مینجمنٹ کرنے کے لیے پروجیکٹ مینجمنٹ کرنے کے لیے جیسے کہ ابھی اکثر لوگوں نے، مجھے پتا ہے کہ آپ میں سے کچھ لوگوں کو، اکثر لوگوں کو اس بات کا پتا ہے کہ پروسیسز ہوتی ہیں، نالج ایریاز ہوتے ہیں. وہ بات اپنی جگہ پہ درست ہے لیکن میں ذرا تھوڑا اس کو بیسک سے لے کے چلنا چاہ رہا ہوں. اسرا بولیے، اسرا یوسف جی، آپ کیا کہنا چاہ رہی ہیں؟ مائک آن کر لیجئے گا پھر آپ کی آواز آئے گی. ہیلو جی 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 پلیز. سر آواز آ رہی ہے؟ جی جی سر یہ کائنڈلی ٹیکنیکس کا بتا دیں. اور سر ایک میں نے ایک جرنل کوشچن کرنا ہے کہ اگر ہم سافٹ ویئر ایسا کوئی پروجیکٹ کرتے ہیں، کوئی سافٹ ویئر اگر ہم نے بنانا ہے تو ہم سافٹ ویئر بنانے کے لیے ایک ڈفرینٹ ٹائپس کے ماڈلز یا ٹیکنیکس یوز کرتے ہیں جس کے اندر ہم واٹر فال ماڈل، پروٹوٹائپنگ، اسکرم یا ایجائل میتھڈالوجیز آ جاتی ہیں. جی تو بالکل. کیا پروجیکٹ مینیجر بھی جو ہے وہ اس طرح کے پروجیکٹ کی ڈیولپمنٹ کے لیے یہ ماڈلز یوز کر سکتا ہے؟ کیوں نہیں. ابھی جو پی ایم بی او کے ہے، جو پروجیکٹ مینجمنٹ کی 7th ایڈیشن آ رہا ہے، بلکہ 6 میں بھی، اس کتاب میں بھی ہم آپ آگے پڑھیں گے کہ ہم بہت زیادہ ایجائل اورینٹڈ ہوتے جا رہے ہیں. اور 7th ایڈیشن جو نئی کتاب آ رہی ہے وہ تو تقریباً 100% ہی ایجائل ہے. اب ایجائل از ناٹ اونلی فار دا سافٹ ویئر انڈسٹری، دس از فار آل کائنڈز آف پروجیکٹ. اور آپ فیوچر میں دیکھیں گے کہ ہر چیز ایجائل طریقے سے ہو سکے گی. تو واٹر فال ایجائل بھی چلے گا اور ان کا درمیانی راستہ بھی چلے گا جس کو ہائیبرڈ کہتے ہیں. آگے آگے یہ باتیں آئیں گی اور زیادہ کلیئر ہو جائیں گی. اچھا جی فائن. تو پروجیکٹ مینجمنٹ کے حوالے سے یہ اکمپلش ہوتی ہے اپروپریٹ اپلیکیشن اینڈ انٹیگریشن آف پروجیکٹ مینجمنٹ پروسیسز. ابھی کسی نے ذکر کیا کہ وہ 49 پروسیسز ہوتی ہیں. وہ 49 پروسیسز کو پراپر طریقے کے ساتھ اپلائی کرنا اور ان کو آپس میں صحیح طرح سے انٹیگریٹ کرنا، مطلب صحیح توازن میں ان کا استعمال کرنا، یہ پروجیکٹ مینجمنٹ کا خاصہ ہے. بہترین پروجیکٹ مینجمنٹ کرنے کے لیے یا اچھے ریزلٹس لینے کے لیے یا سکسیس حاصل کرنے کے لیے اگر آپ اپنے چانسز کو بڑھانا چاہتے ہیں تو آپ کوئی سٹینڈرڈ فالو کریں جیسے پی ایم بی او کے ہے. اور پی ایم بی او کے کو اگر فالو کریں گے تو پروجیکٹ مینجمنٹ کی پروسیسز جو ہیں وہ آپ کے لیے پروجیکٹ مینجمنٹ کرنے کے لیے تو بہت ہی اعلیٰ میکینزم ہے. اس کے بعد یہ کرنے کے لیے ہمیں پروجیکٹ مینجمنٹ ہمیں انیبل کرتی ہے آرگنائزیشنز کو ٹو ایگزیکیوٹ پروجیکٹس افیکٹولی اینڈ ایفیشینٹلی. وی کین ٹاک اباؤٹ افیکٹو اینڈ ایفیشینٹ، لیکن میں بہت زیادہ ٹائم نہیں ضائع کرنا چاہتا تو میں سمپلی بتا دیتا ہوں جو مقاصد آپ کو دیے گئے تھے اگر آپ وہ پورے کر لیں ود ان گیون باؤنڈز اینڈ لمیٹیشنز
तो यू आर बीइंग इफेक्टिव। मतलब भाई आप ये कह सकते हैं कि जो मुझे असाइनमेंट दी गई थी, जो मिशन दिया गया था, आई हैव अकम्प्लिश्ड इट, दैट्स व्हाई आई एम इफेक्टिव। ये ट्रू है, ये बिल्कुल सही है कि आपको जो कहा गया था आपने वो कर लिया, तो आपने अपना इफेक्टिव होना साबित कर दिया। मतलब एक ऐसा आदमी जिसको जो काम दिया जाए वो उसको पाया तकमील तक पहुंचा देता है एहसन तरीके से, तो वो इफेक्टिव है। मगर एफिशिएंसी इस इफेक्टिवनेस से कुछ बढ़ के है। इफेक्टिवनेस तो पहली शर्त है कि काम मुकम्मल तो करना बहुत जरूरी है, लेकिन इस काम को मुकम्मल करने में अगर आप बचतें भी कर लें, अगर आप वक्त बचा लें, पैसा बचा लें, या किसी भी तरीके से इकोनोमाइज कर लें, तो इसको कहते हैं कि कम रिसोर्सेज में ज्यादा काम कर लिया। इफेक्टिव तो थे लेकिन आप एफिशिएंट भी हो गए। तो ये हमारी रिक्वायरमेंट प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में है। पहली तो ये है कि आप इफेक्टिव तो हों लेकिन साथ साथ एफिशिएंट भी हों, तो चार चांद लग जाएंगे। तो प्रोजेक्ट मैनेजमेंट एनेबल्स ऑर्गेनाइजेशन, अगर आप प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के असूलों के तहत करें तो आपकी ऑर्गेनाइजेशन को प्रोजेक्ट्स को ना सिर्फ इफेक्टिव बल्कि एफिशिएंट तरीके से भी डन करने की ताकत आ जाती है। लेकिन याद रहे कि इफेक्टिवनेस पहले है। देयर इज नो एफिशिएंसी विदाउट इफेक्टिवनेस, बट देयर कुड बी इफेक्टिवनेस विदाउट एफिशिएंसी। ठीक है जी। गवर्नमेंट प्रोजेक्ट में लोग कहते हैं मुझे तो ये असाइनमेंट के लिए मैं तो बस इतने टाइम में ही करूँ, ये काम होना है और इतने टाइम में ही करूंगा, खत्म होगी बात। मुझे एफिशिएंसियां दिखाने की कोई जरूरत नहीं है, मैं काम तो पूरा कर रहा हूं। ये है इफेक्टिव सोच। लेकिन एफिशिएंट सोच ये है कि नहीं यार, और कौम का पैसा बच जाए, और बेहतर तरीके से काम हो जाए, और ज्यादा कोई बेनिफिट आ जाए, तो ये एफिशिएंसी है। इफेक्टिव प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के लिए वो ये कहता है कि इट हेल्प्स दी इंडिविजुअल्स, ग्रुप्स एंड पब्लिक एंड प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन, ताकि वो अपने बिजनेस के मकासद को अचीव कर सकें। स्टेक होल्डर बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है जिसके ऊपर आगे हम बहुत सी बात करेंगे। स्टेक होल्डर की नीड्स एंड एक्सपेक्टेशंस को समझे और उन्हें सेटिस्फाई कर सके। फिर अच्छे दूर अंदेश हो और प्रिडिक्ट कर सके कि क्या क्या हमारे साथ होने वाला है और उसके मुताबिक प्लान कर सके। अगर अच्छी प्लानिंग होगी तो आपने पहले प्रिडिक्ट कर दिया फलानी तारीख तक ये काम मुकम्मल हो जाएगा। भाई आपके पास कोई फरिश्ता आया था बताने? नहीं, आपने कैलकुलेट किया। प्रिडिक्टेबल हो जाते हैं अगर आप दूरअंदेशी से काम लें। इंक्रीज चांसेस ऑफ सक्सेस, आप अपनी कामयाबी के चांसेस को अच्छी प्रैक्टिसेस को अडॉप्ट करके इंश्योर कर सकते हैं। बुरे काम ना करें, अच्छे काम करें, तो लाजमी बात है कामयाबी के चांसेस बढ़ जाएंगे। डिलीवर द राइट प्रोडक्ट्स एट द राइट टाइम, जिस चीज की जहां जरूरत है सही वक्त पर डिलीवर करें। आप कहें मैंने चीज तो जो आपने कही थी स्पेक्स के मुताबिक डिलीवर की है, लेकिन 1 साल लेट डिलीवर की है, तो क्या फायदा? या मैं राइट टाइम के ऊपर एक गंदी चीज डिलीवर करके जा रहा हूं, नामुकम्मल चीज डिलीवर करके जा रहा हूं, इसका भी कोई फायदा नहीं। तो इफेक्टिवनेस वाली बात आ जाती है कि जो कहा गया था और जब कहा गया था वो मैंने कर दिया। रिजॉल्व प्रॉब्लम्स एंड इश्यूज, जो मसाइल आएंगे प्रोजेक्ट में, लाजमी बात है हर प्रोजेक्ट में, क्योंकि अनसर्टेनिटी जो इतनी आई है, तो प्रॉब्लम्स आएंगे, इश्यूज आएंगे, उनको मैनेज करें। रिस्पॉन्ड टू रिस्क इन अ टाइमली मैनर, बहुत सी अनसर्टेनिटीज हैं जिन सामने आना है, उनको पहले से प्रीएम्प्ट करें और उनको कंसीव करें और वक्त पर उनका हल निकाल लें। ऑप्टिमाइज द यूज ऑफ ऑर्गेनाइजेशनल रिसोर्सेज, रिसोर्सेज को जिसे कहते हैं ऑप्टिमाइज करके इस्तेमाल करें। मतलब ये एफिशिएंसी की तरफ जाती है बात कि कम रिसोर्सेज से ज्यादा काम लेना, मिसाल के तौर पर। ठीक है जी। एक तो आगे चल के हम बात करेंगे, मैं आपको बताऊंगा कि मिस यूज ऑफ रिसोर्सेज क्या हो सकता है और ऑप्टिमाइज यूज क्या हो सकता है। फिर है आइडेंटिफाई, रिकवर और टर्मिनेट फेलिंग प्रोजेक्ट। अगर आपको ये लगे, जैसे हमने पहले भी बात की थी, कि प्रोजेक्ट जो है वो कामयाब हुए बगैर भी खत्म किया जा सकता है, तो अगर आपको लगे कि आप प्रोजेक्ट ने कहीं नहीं पहुंचना, ये कामयाब नहीं होने वाला, तो उसको खत्म करवाएं। मैनेज कंस्ट्रेंट्स, जो प्रोजेक्ट के ऊपर आपकी लिमिटेशंस हैं, स्कोप की, टाइम की, कॉस्ट की, क्वालिटी की, रिसोर्सेज की, रिस्क की, तो ये सारे कंस्ट्रेंट्स को मैनेज करें। क्योंकि जब एक कंस्ट्रेंट आपको हिट करता है तो आपको बाकी तमाम कंस्ट्रेंट्स को भी कंसिडर करना पड़ता है कि अगर मैं स्कोप को एंटरटेन करूं तो बाकियों पे क्या असर पड़ेगा, उनकी तो हालत खराब नहीं हो जाएगी। फिर इन जो कंस्ट्रेंट्स हैं इनकी इन्फ्लुएंस को, वही बात जो मैं अभी कर रहा हूं,
कि उनके ऊपर क्या असर पड़ेगा, उनको मैनेज करना, और मैनेज चेंज इन बेटर मैनर, तब्दीली लाने का जो तरीका हम अडॉप्ट कर रहे हैं उसको बेहतर और एहसन तरीके के साथ अप्लाई किया जा सके। तो इस हवाले से प्रोजेक्ट की इंपॉर्टेंस जो है, अगर आप पुअर मैनेजमेंट करेंगे, अच्छी मैनेजमेंट नहीं करेंगे, तो आप यही कॉमन मिस्टेक्स आपके सामने आएंगी। मतलब वक्त पे काम मुकम्मल नहीं हो रहे, पैसा ज्यादा लग रहा है, गंदी क्वालिटी का काम हो रहा है, गलत काम हो रहा है, बार बार ठीक करना पड़ रहा है, रीवर्क की जरूरत पड़ रही है, अनकंट्रोल्ड एक्सपेंशन, स्कोप ही काबू में नहीं है, रोजाना प्रोजेक्ट का डायरेक्शन चेंज हो जाता है, किबला तब्दील हुआ होता है, लॉस ऑफ रेपुटेशन फॉर द ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गेनाइजेशन बदनाम हो रही है इतना गंदा काम करके, कस्टमर सेटिस्फाइड नहीं है, और हम अपने मकासद अचीव करने में नाकाम हो रहे हैं। ये कोई अच्छी बातें तो नहीं है। सिर्फ एज अ पीटीसीएल अगर आपका नाम ऐसे मशहूर हो जाए, ऐसी ऑर्गेनाइजेशन के तौर पे जो इन सब बीमारियों को पाल रही है, तो ये कोई अच्छी बात तो नहीं है मार्केट में, रेपुटेशन के हवाले से भी और अदरवाइज आपकी ऑर्गेनाइजेशन की साख के हवाले से। तो आपने अगर गुड प्रैक्टिसेस को फॉलो किया तो आप इन तमाम बीमारियों से बचने के इम्कानात बढ़ा लेंगे, कामयाबी के जो इम्कानात हैं वो बढ़ा लेंगे। Projects are a key way to create value and benefits for the organization. आज की बिजनेस एनवायरनमेंट में ऑर्गेनाइजेशनल लीडर्स नीड टू बी एबल टू मैनेज विद टाइटर बजट्स, शॉर्टर टाइमलाइंस एंड स्कार्सिटी ऑफ रिसोर्सेज। ये है जी वो एफिशिएंसी की बात। आपको मजबूर किया जाता है, आपको जो काम दिया जाता है उसमें बजट, टाइम, ये वो पहले से ही दबा दिए जाते हैं, कंस्ट्रेंट कर दिए जाते हैं, जिसकी वजह से आपको इफेक्टिवनेस तो करनी है, एफिशिएंसी पे जोर देने की जरूरत पड़ती है। बजाय इसके कि आपको फ्लेक्सिबल किया जाए, आप पे प्रेशर ज्यादा आ जाते हैं। बिजनेस एनवायरनमेंट बहुत डायनेमिक है, रोज बरोज तब्दीलियां होती हैं। तो टू रिमेन कम्पिटिटिव इन द वर्ल्ड इकोनॉमी, तो कंपनीज को प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के जो गुड प्रैक्टिसेस हैं उनको अडॉप्ट करना पड़ता है, ताकि वो कंसिस्टेंटली बिजनेस वैल्यू डिलीवर कर सके। मतलब वो इस नामुसाइद हालात में भी खूब से खूब तर की तरफ बढ़ने के काबिल हो सके। ये एक बहुत ही जबरदस्त बात है, ऑर्गेनाइजेशंस को इस लेवल के ऊपर पहुंचने की जरूरत है। तो इफेक्टिव और एफिशिएंट प्रोजेक्ट मैनेजमेंट एक स्ट्रेटेजिक कॉम्पिटेंसी के तौर पे ट्रीट होनी चाहिए कि यार ये ऑर्गेनाइजेशन कमाल है, एफिशिएंट भी है और इफेक्टिव भी है। तो ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जो सबसे ज्यादा इफेक्टिव और सबसे ज्यादा एफिशिएंट होगी, वो मुकाबले की जंग में सबसे आगे होगी। ये इनेबल कर देगा ऑर्गेनाइजेशन को कि प्रोजेक्ट रिजल्ट्स को टाई कर दिया जाए और बिजनेस गोल्स के साथ। कंपीट मोर इफेक्टिवली इन द मार्केट, आप ज्यादा काबिल हो जाएंगे मार्केट में बाकियों के साथ मुकाबला करने के लिए। मतलब ये अब बात जो हो रही है, यहां हम मुकाबले की जंग में चले गए हैं। वी आर नॉट ओनली अडॉप्टिंग द गुड प्रैक्टिसेस, बट वी आर कंपीटिंग विद द कंपीटिटर्स। वी आर एक्चुअली फाइटिंग फॉर द बेस्ट प्रैक्टिसेस। सस्टेन द ऑर्गेनाइजेशन, आप ऑर्गेनाइजेशन को एक सस्टेनेंस पे ले आते हैं कि हमेशा ये खूब से खूब तक की तरफ चलती रहे। रिस्पॉन्ड टू द इम्पैक्ट ऑफ बिजनेस एनवायरनमेंट चेंजेस ऑन प्रोजेक्ट्स बाय अप्रोप्रिएटली एडजस्टिंग प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान्स। बदलते हुए वक्त के साथ आप अपने प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लान को भी साथ साथ चेंज करते रहते हैं। यहां पे मैं इस डिस्कशन को क्लोज करूंगा और कल हम फिर आगे मजीद नए टॉपिक्स को टच अपॉन करेंगे। प्रोजेक्ट क्या है, प्रोग्राम क्या है, पोर्टफोलियो क्या है, ऑपरेशन क्या है, इन चारों किस्म की मैनेजमेंट को डिस्कस करेंगे। आगे बहुत इंटरेस्टिंग चीजें आने वाली हैं, लेकिन अभी तक जो हमने बेसिक्स डिस्कस की हैं, आई एम श्योर एंड आई होप कि आप सबको तसल्ली बख्श समझ चीजें आई होंगी। और फिर वही मेरा पॉइंट आ जाता है कि प्लीज जो बातें हम कर रहे हैं ये इंपॉर्टेंट है। भले ये रिकॉर्डिंग आपको मिल जाएगी, लेकिन जो बंदा क्लास में बैठ के अटेंटिव नहीं हो सकता, वो क्लास के बाद इस लेक्चर को सुन लेगा, मैं तो नहीं मानूंगा। इम्पॉसिबल। कोई बंदा जो है वो जो यहाँ तो कहता है जी मैं बस बैठा हुआ हूँ और मुझे कोई जरूरत नहीं है सुनने की, बाद में वो लेक्चर क्यों सुनेगा, उसे क्या तकलीफ है। खैर एनीवेज, वो लेक्चर अवेलेबल है उन लोगों के लिए भी जो क्लास में नहीं मौजूद थे, जो क्लास में मौजूद होने के बावजूद नहीं मौजूद थे, और खास तौर पे जो लोग मौजूद थे उनको मेरा ख्याल है सबसे ज्यादा जरूरत होती है कि किसी कंसेप्ट को ब्रश करने की जो एक आध चीजें समझ नहीं आई होती, वो लेक्चर को सुन के उससे फायदा उठा सकते हैं।
ऐसे बहुत कम लोग होते हैं जो खाली लेक्चर को सुन के समझ जाए। इसलिए मैं कहता हूं कि 1-to-1 जो आपकी प्रेजेंस है वो बड़ी जरूरी है। लेकिन मेरे सारे लेक्चर जो हैं वो इंटरनेट के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर पड़े हुए हैं, और मुझे अक्सर वर्ड ओवर मैसेजेस आते रहते हैं लोगों के कि जनाब हम आपको जानते नहीं है, लेकिन हमने जनाब आपके लेक्चर सुन के एग्जाम पास कर लिया। बट ये बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो बिल्कुल लेक्चर सुन के और उसे समझ लें सही तरह से और फिर उसको अप्लाई भी कर लें। लेकिन डिस्कशन जब क्लास में होती है उससे हम अपने शकूक व शुबहात दूर करते हैं। खैर जी, दिस इज व्हाट आई हैड टू से। अगर कोई आप लोगों का कंक्लूडिंग रिमार्क है तो प्लीज रेज हैंड, अदरवाइज हम क्लास को कॉल ऑफ कर देंगे। जी जनाब, एनी पॉइंट, रेज हैंड। चलें जी, इफ देयर इज नो अदर पॉइंट तो फिर याद रखिएगा कल हमें क्लास में प्रेजेंट होना है, यहाँ से आगे बात चलानी है और समझना है कि ये सब कहानी क्या चल रही है। सो प्लीज बी अटेंटिव। आप लोग जो सुन रहे थे, जो मौजूद थे, आई एम थैंकफुल फॉर योर पेशेंस एंड आई वुड एडवाइज अदर्स टू बी a bit more serious about the course. So thank you and take care. Khuda Hafiz.